गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। क्या हाल है मेरे हाजरीन जो इस वक्त बैठे हैं। मुझे नहीं लग रहा इस वक्त मुझे कम लोग नज़र आ रहे हैं क्योंकि वो अभी सो रहे हैं ना, छुट्टी मना रहे हैं। हाँ भाई, पाकिस्तानियों को तो छुट्टी है, एक ईद का सा समा लगती है और फिर एक साथ जब वीकेंड भी करीब हो तो वो एक साथ जो छुट्टी मिलती है। खैर हम तो ऐसा नहीं करते, पाकिस्तानी ऐसा नहीं करते, लेकिन वेस्ट में ऐसा होता है कि जब कोई लॉन्ग वीकेंड मिलता है वो घर पे नहीं टिकते भाई, पिकनिक पे निकल जाते हैं, 4 दिन के लिए गाड़ी पकड़ते हैं और कहीं भी कैंप लगाते हैं और रहने शुरू हो जाते हैं। पैसों वैसों का खर्चा नहीं, लेकिन उन्होंने अपनी छुट्टी यूटिलाइज करनी होती है। खैर हर मुल्क के हर घर के अलग रस्म और रिवाज होते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कॉमन होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, हर माँ बाप ये चाहता है कि उसका बच्चा परफेक्ट हो और वो अपने बच्चे को रोक टोक करता है, नहीं करना ऐसा हो जाएगा, नहीं करना वैसा हो जाएगा। बचपन से ही वो उसको पहले गिरने से बचाता है कि रुको रुको रुको, आए गिर जाओगे, पहाड़ी आ गई है, वो देख के चलना, वो टाइल उखड़ा हुआ है वहाँ से, या सड़क रफ है, ये जूते नहीं पहनो, ये अनकम्फर्टेबल है। माँ बाप हमेशा बच्चों को गिरने से बचाने की कोशिश करते हैं और इसीलिए ये छोटी मोटी चोटें हैं जो हमें बचपन में लगती हैं और जब हम बड़े होते हैं छोटी मोटी डांटें हैं जो हमें स्कूल में पढ़ती हैं, ये सारी हमें तैयार करी होती है उस प्रैक्टिकल ज़िंदगी के लिए जो हमें आगे जाके गुजारनी होती है। उस प्रैक्टिकल ज़िंदगी में हम फिज़िकली तो नहीं गिरते, लेकिन हाँ, कहा जाता है कि ये वाली ज़िंदगी बहुत अच्छी है, ये बचपन की और जवानी की ज़िंदगी जिसमें आपके ऊपर सिर्फ पढ़ाई की ज़िम्मेदारी होती है, सिर्फ खाना पीना सोचना होता है, सोना है टाइम पर, दोस्तों के साथ बैठना है, इतनी टेंशन्स नहीं होती। लेकिन जो प्रैक्टिकल लाइफ होती है उसमें आपको एक्चुअली पता चलता है कि लाइफ है क्या, ज़िंदगी है क्या, जहाँ आप फिज़िकल चोटों से ज़्यादा वो जो दिल और दिमाग की चोट आपको लगती है ना, उसको कैसे बर्दाश्त करना है, वो ट्रेनिंग हमें एक्चुअली पानी चाहिए अपने पेरेंट्स से। हमें पेरेंट्स हर चीज़ के लिए तैयार करते हैं, पढ़ाई करो, मेहनत करो, आगे बढ़ना है, फलाना टैलेंट कोई स्किल सीखनी है उसमें मेहनत करो, स्पोर्ट्स में मेहनत करो, अच्छा खाओ, हेल्दी खाओ। यानी हमारे माँ बाप हमारा भला चाहते हैं और इसीलिए फिर आहिस्ता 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 ख़ास तौर पे हमारे मुल्क में लड़कियों को समझाना शुरू कर देते हैं कि तुम्हें दूसरे घर जाना है, ऐसे मत हंसो, ऐसे मत बोलो, इतना मत लड़ा करो, इतना जज्बाती नहीं हुआ करो। ये सारी सीख हमारे पेरेंट्स हमें आहिस्ता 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 ट्रेन करने लगते हैं जब हमारी उम्र उस तरह की होती है कि जब हम शादी के काबिल होने लगते हैं। और जाहिर है हर बच्ची को उसके माँ बाप समझा बुझा के भेजते हैं कि वो कोई गलत फ़ैसला ना ले, कोई गलत कदम ना उठाए। लेकिन जब शादी होती है और कहते हैं ये नसीबों का खेल होता है और आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही होती, आपका उस स्पाउस के साथ, चाहे लड़का हो या लड़की हो, वो इक्वेशन नहीं मिल रही होती, तो ज़िंदगी सुकून के बजाय बेसुकून हो जाती है। रिश्ते तभी चलते हैं जब आपको उस रिश्ते से सुकून मिलता है, जब उस रिश्ते से टॉक्सिसिटी ज़िंदगी में बढ़ जाती है। जो ज़िंदगी आपको सिर्फ एक बार मिली है तो आपको उन रिश्तों को खैर बात कहना पड़ता है, कभी कभार बहुत बुरे तरीके से और कभी कभार बहुत समझदारी से। मगर उन रिश्तों को ख़त्म करने के बाद बहुत सारी बच्चियाँ या बहुत सारे बच्चे देखा गया है ट्रॉमेटाइज हो जाते हैं और उनको लगता है ज़िंदगी अब ख़त्म हो गई, नो सेकंड चांस। ये सारी ज़िंदगी कुछ लोग ऐसे ही गुजार देते हैं, तनहा वो अपना फोकस शिफ्ट कर लेते हैं और उनको लगता है कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक दरवाज़ा बंद कर दिया। सो आज मैं यहाँ इसलिए मौजूद हूँ कि हम जो सोसाइटी है, हमें उन लोगों को किस तरह ज़िंदगी की तरफ वापस ले जाना चाहिए। ये ज़िम्मेदारी है एज सोसाइटी हमारी, ये ज़िम्मेदारी है हमारे उन अपनों की तरफ, हमारा फ़र्ज़ है उन अपनों की तरफ जो शायद दिल के कोने में उन्होंने एक दुख पाल लिया है और उसको हमें उनसे निकालना है। सो आज का शो बेसिकली इसलिए है कि माँ बाप जब बच्चा गिरता है तो उसे इनकरेज करते हैं, भागता है और गिरता है तो कहते हैं कोई बात नहीं, और आगे भागो और तेज़ भागो, सही हो जाएगा। जब हम एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाते हैं, एग्ज़ाम में नंबर कम आते, तो हमारे माँ बाप ही आके हमारा हौसला बढ़ाते हैं,
अरे अगले साल और अच्छे नंबर ले आओगे और अच्छी पोजीशन होगी, कोई बात नहीं, बहुत से बेहतर हो तुम। जब हमें ज़िंदगी में हर स्टेज पे हमारे माँ बाप ने इनकरेज किया है, तो इस प्रैक्टिकल ज़िंदगी में क्यों कोई हमारा प्यारा हमें ताने और तिश्ते देने में सबसे आगे होता है? वही तो खाला, वही तो फुप्पो होती हैं जो आपको गले से लगा रही होती है और प्यार कर रही होती है, और आपकी शादी ख़त्म हो जाने के बाद अपनी बेटी की शादी पे आपको दूर दूर रहने का हुक्म देती हैं, तुम रस्म ना करना, तुम ना बैठ के तस्वीर खिंचवाना। बच्चों पे साया पड़ जाता है। क्यों इन दकियानूसी बातों पर अमल करने के बाद उन ज़बान के तीर से वो चकनाचूर कर देती हैं अपने उस प्यारे को, जिससे कभी आपने प्यार किया, जिसका कभी आपने हाथ पकड़ के उसको चलना सिखाया। सो आज मैं उन पेरेंट्स, उन बड़े बुज़ुर्गों को ये कहूँगी कि आपकी दुआओं की वजह से जहाँ भी है जो हमेशा वहीं है। आपकी रिस्पेक्ट इसलिए की जाती है कि आप दुआ के लिए हमारे लिए हाथ उठाते हैं। लेकिन अगर कोई मुश्किल वक्त बच्चों पे आ जाता है तो क्यों ये अजनबियत? हमारी सोसाइटी ही आधा ट्रॉमेटाइज कर देती है उन बच्चियों को, स्पेशली जिनका घर टूट गया होता है। कोई अपना घर जान के नहीं तोड़ता, आखिरी वक्त तक मेहनत करता है, आखिरी वक्त तक हिम्मत करता है और उस रिश्ते को निभाने की कोशिश करता है। लेकिन कहते हैं ना, शादी एक बहुत बड़ा गैम्बल है। सो ये गैम्बल कभी कभार नहीं चलता और उसकी वजह से ज़िंदगी नहीं ख़त्म होती, ज़िंदगी का एक चैप्टर क्लोज होता है और दूसरे बाब खुलते हैं। लेकिन हमें आज का शो देखने के बाद थोड़ा अपनी गिरेबान में झांकना है कि हम अपने आसपास वालों के साथ क्या कर रहे हैं, हम उन्हें क्यों जज कर रहे हैं। दुनिया कहाँ से कहाँ निकल गई है। प्लीज़ जज करना ख़त्म कर दें, पॉजिटिविटी लाएं। इतनी खून और गारत, ये इतने ज़लज़ले और ये सारे इतने क्यों हो रहे हैं? ये इसीलिए हमें सज़ा मिल रही है। ये अल्लाह ताला की तरफ से सज़ा है कि हम इतने कोरे हो गए हैं, हमारे दिल इतने काले हो गए हैं, स्पेशली दूसरे इंसानों को लेकर। सो आज इस प्रोग्राम को देखने के बाद फ़ैसला करें कि क्या आपने जाने अनजाने में किसी का दिल तो नहीं दुखा दिया जो आपको बिल्कुल नहीं दुखाना चाहिए था। सो आइए अपनी सोच थोड़ी सी बदलते हैं, ख़ास तौर पे उन प्यारे, उन अपनों को लेके जिनसे हम कभी बहुत प्यार करते थे, लेकिन उनके साथ अगर ज़िंदगी में कुछ ऐसा बुरा हुआ है सो उन्हें उस ट्रॉमा से निकालें, ना कि उन्हें अपने ताने तिश्तों के थ्रू धकेलें। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आइए एक खूबसूरत सुबह का आगाज़ करते हैं साथ मिलकर। वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आज पता नहीं आजकल मेरा ना बहुत मोटिवेशनल शो करने का दिल चाहता है। मेरा दिल चाहता है कि जितना डिप्रेशन लोगों में हो गया ना, किसी तरह किसी की कहानी सुन के वो शायद उस चीज़ से निकल सके। सो आज मेरे पास यहाँ दो ऐसी कामयाब ख़वातीन मौजूद हैं जिन्होंने ज़िंदगी में जब भी उतार चढ़ाव आए बहादुरी से उसका सामना किया और आपके सामने एज इंडिपेंडेंट अपने बच्चों को भी पाल रही हैं, अपनी लाइफ को अच्छे से लेके चल रही हैं और अल्हम्दुलिल्लाह रोती धोती दुखी नहीं नज़र आती, बल्कि इस लाइफ को एंजॉय करती हैं और जो अल्लाह ताला ने और बाकी नेमतें दी हैं उनका शुक्र अदा करती हैं और इज़्ज़त से अपनी लाइफ गुजार रही हैं। उनको ये पता है कि लाइफ मस्ट गो ऑन। सो उनसे मिलकर, उनसे बात करके अगर एक या दो ख़वातीन भी अपने उस ट्रॉमा से निकल सके तो मुझे और उन्हें ये लगेगा कि आज की सुबह का हमारा फ़र्ज़ पूरा हो गया। मेरे पास एक तरफ है फ़िज़ा अली और दूसरी तरफ है अंबर खान। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। ये दो ऐसे हंसते मुस्कुराते एनर्जेटिक चेहरे हैं कि जिनके पीछे बहुत सारी कहानी है, मगर आपके सामने कभी गाते हुए, कभी डांस करते हुए, कभी हंसते हुए, कभी खेलते हुए एनर्जेटिक नज़र आती हैं। सो मैं इनसे, इन दोनों की पर्सनालिटी से बड़ी नंबर से भी। सो मैंने कहा कि आज जो मैं चुराती हूँ पूरी ख़वातीन चुराएं। नहीं, आई थिंक बहुत अच्छा टॉपिक है।
بتا باتیں جب ہم کرتے ہیں نا, کیونکہ کاؤنسلنگ یہی والی بات ہے, کس طرح سے آپ نے اپنے آپ کو کوپ اپ کرنا ہے, تو بہت انرجی ملتی ہے. بہت سی ایسی خواتین جن میں ہمت نہیں ہے آنیسٹلی. تم نے آج اے آر وائی نے اور آپ لوگ کے پلیٹ فارم میں بہت اچھا ٹاپک نکالا ہے, اور یہ ایک دفعہ کا ٹاپک تو کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتا. آپ کو پتہ ہے بہت سی ایسی عورتیں جو ڈیورس کے بعد نا کبھی کھڑی نہیں ہو سکتی, اور تو اور جیسے ہم تو معاشرے کو فیس کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, اٹھتے ہیں بیٹھتے ہیں, مگر کچھ عورتیں نے جو ڈیورس کا جو اسٹیمپ ہے نا اس کو برداشت نہیں کر سکتی. وہ ان کے لیے ایک ٹراما بھی ہوتا ہے. ایک تو وہ ٹراما جو ایک ڈیورس چل رہی ہوتی ہے, اور وہ جو پوری سچویشن ہوتی ہے, اس کے بعد جب ڈیورس ہو جاتی ہے اس کے بعد تو بہت سے لوگ نا کیا کرتے ہیں, بیک آف ہو جاتے ہیں, اپنی سہیلیاں چھوڑ دیتے ہیں, گھر میں بیٹھ وہ سمجھتے ہیں زندگی ختم ہو گئی ہے, بس دس از دی اینڈ. وہ اپنا وہ سرکل چھوڑ دیتے ہیں, وہ رشتہ داروں کو چھوڑ دیتے ہیں, یا پھر وہ ان کو شاید وہ باتیں اچھی نہیں لگتی کہ کوئی ان کو مل کے بولتا ہے ہائے یار بیچاری دیکھو ڈیورس ہو گئی. فضا یہی نہیں ہوتا, اور بہت ساری چیزیں میں اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں. اچھا یار وہ جو ہم نہیں مہندی اور مائیو ہوتی ہے اس پہ پتا رکھ کے نہیں کر رہے ہوتے, اللہ میرا تو دل کٹ گیا. میں کسی ایک محفل میں ایسی تھی, بڑی بزرگ آئیں اور انہوں نے بہت طریقے اور پیار سے اس لڑکی کو بولا بیٹا برا نہیں ماننا, تم نہیں رسم کرنا. مطلب انہوں نے دل دکھانے کے انداز سے نہیں بولا, پھر بھی وہ دل دکھا گئی. You're right. Because وہ ایکچولی اپنے لگتے جگر کی رسمیں کر رہی ہیں. اللہ نہ کرے کل کو اس کا اثر یہ جو ہے کہ نا وہاں پہ نہ پڑے. حالانکہ بالکل غلط, یہ چیزیں بہت ہندوانہ ہیں, یہ غلط, ہمارے مذہب میں نہیں ہے. جب ہمارے مذہب میں یہ رسمیں ہی نہیں ہیں, یہ تو ہندوانی رسمیں جو ہم نے کیپچر کی ہیں شادی کی جو ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے تو بہت سادی سی سادگی کے ساتھ آپ شادی کر سکتے ہیں. اٹس ناٹ لائک ٹو جسٹ شوئنگ دس رسمیں. مطلب ہمیں بھی کبھی نہیں پتہ چلتا کہ جو ہمارے ارد گرد کے لوگ ہیں ہم ان کے ساتھ جانے انجانے میں زیادتی کر رہے ہیں. ہمیں ہماری غلطی ہے جو ہم انہیں اندر دھکیل رہے ہیں, ہمیں انہیں اندھیروں میں ڈال رہے ہیں. سو اسی لیے میں چاہتی ہوں تم لوگ تھوڑا سا شیئر کرو. ظاہر ہے تم ہنستے مسکراتے چہرے کے پیچھے جو ہے ایک پوری کہانی ہے. اچھا, اور ایک اور مزے کی بات بھی ہے, یہ جو آپ نے یہ والی بات چھڑی نا رسم کی, جیسے کسی کی ڈیورس ہو جائے نا, بھلے اس کی کوئی سہیلی یا کوئی رشتہ دار نا, اگر وہ بیٹھی ہے اس سے مشورہ لے لینا تو فوراً 4 عورتیں بیٹھ کے بولیں گی ضرور ہاں اس سے اپنا گھر تو بسایا نہیں کرتے, یہ مشورہ دے گی. اچھا لوگ یہی سمجھیں گے کہ ہماری ڈائیورس ہوئی نا ہم فضول کی باتیں کسی اور کو بھی ہم بسنے نہیں دیں گے. ہاں نہیں یہ جملہ منہ پہ بیکار ہوگی. بھائی ڈائیورس کوئی ایک وجہ پہ نہیں ہوتی, بہت سے وجوہات. اٹس ناٹ دیٹ کہ آپس میں ہم نے نبھا نہیں سکے, بات اس کی نہیں ہے, بہت سارے دوسرے پہلو ہوتے ہیں بالکل الگ الگ. بھائی دیکھو سچی بات ہے, میں تو یہ کہتی ہوں قبر کا حال تو مردہ ہی جانتا ہے جی, اور کیا پتا کہ کون کس طرح نبھا کر رہے. اور ہر لڑکی چاہتی ہے کہ اس کی زندگی وہ میں طلاق کا ایک وہ کہتے ہیں نا دھبا وہ نہ لگے, وہ چلانے کی آخر وقت تک کوشش کرتی ہے. صحیح کہہ رہی ہو, آسان نہیں ہے ڈائیورس, اسپیشلی جب آپ مطلب جو گزرا ہے نا ہم فیل کر سکتے ہیں. جب آپ ایون لکھتے ہیں نا, مطلب کہ جب آپ کے پاس ڈائیورس کا پیپر, اس وقت ایک الگ ہی وہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو جو کہتے ہیں نا ایک. اچھا دو ٹائم ہوتے ہیں پر آپ مجھے ایگری کریں گے, ایک وہ نکاح والا ٹائم when you say yes no matter you love a guy, you in love, you deeply madly go crazy, but everybody is there, and when you see the nikah nama paper you shiver when you have the trust on him as well that you know you love him and he will gonna take care of you rest of your life everything. But once the paper is there, even you fight with your parents that no I want to marry this guy, and you tell your parents that nahi he is the best guy for me, for my life, for my future, everything. But once you get the paper, the nikah nama, you get shiver when Maulvi sahab ask na ji قبول ہے. بڑے بڑے کانفیڈنٹ لڑکیوں کو مطلب بہت کچھ ہوتا ہے. ہاں ایک جلال ہے, مطلب نا نکاح نامہ, اسپیشلی ڈائیورس بھی دیکھو کوئی میں جب ڈیورس پیپر آتے تو کیا اسی طرح سیم پوزیشن سیم بٹ ڈبل ان ا سینس, ڈبل ان ا سینس. وہ میں کہتی ہوں نا وہ بہت عجیب سی کیفیت ہے, جو گزرا ہے وہ سمجھ سکتا ہے, باقی لوگ نہیں سمجھ سکتے. کہ آپ دیکھیں نا اپنی زندگی آپ کتنا کچھ گوا دیتے ہیں جبکہ آپ کی غلطیاں نہیں ہوتی, کتنی چیزیں آپ کمپرومائز کرتے ہیں. ایونچولی آئی تھنک عورت جو ہے نا کسی بھی ایج میں کسی بھی اسٹیج میں سیکیور تو ہے ہی نہیں. کہاں ہے سیکیور, چاہے وہ 40 سال کی ہو جائے یا 50 سال کی ہو جائے. جب تمہاری ڈیورس ہوئی امبر تو تمہارے بچے کتنے چھوٹے تھے؟ میری جب ڈائیورس ہوئی تھی وہ میری بیٹی جو تھی وہ تھی چھوٹی والی, تو چھوٹی تھی,
کیونکہ بڑی چھوٹی میں 12 سال کا ڈفرینس ہے. ٹھیک ہے. چھوٹی والی کتنی تھی کہ گود کی تھی؟ نہیں گود کی نہیں تھی, وہ تھی ایٹ لیسٹ 4-5 سال کی تھی. اچھا. علیزے تب کی تھی. اور باقی جو ہے بڑی, اس سے تم اندازہ لگا لو اس کا چل رہا تھا. تو تمہیں دونوں میں سے زیادہ کس کو سنبھالنے میں زیادہ مشکل پیش آئی, بڑی والی کو کہ چھوٹی والی؟ بڑی والی کا تھوڑا سا یہ تھا, مشکل نہیں ہے الحمدللہ, بہت سمجھدار سب. اس نے جب دیکھا نا چیزیں, اب ظاہر سے تب میں تو دیکھو اپنی ساس سے بھی ملتی ہوں, پورے خاندان سے ملتی ہوں. تمہاری تو بہت نیچر ہی پازیٹیو ہے. میری سب سے ہے دوستی ابھی بھی. میری ساس مجھے بیٹی کی طرح چاہتی ہیں. ان کو پتا تھا کہ میری نیچر کیا ہے. پورا خاندان. کتنے سال تمہاری رہی شادی؟ 20 سال. 20 سال. ہاں. تو مگر بس کہتے ہیں نا, اپنے 20 سال میں نے اتنی سمجھ نہیں تھی, اور آخری وقت بہت ینگ ایج میں شادی ہو گئی تھی. ہاں میری ینگ ایج میں ہو گئی. میں 20 سال کی تھی. میں نے بی کام کا وہ دیا تھا اپنا ایگزام, بی کام, اور سمجھو پیپرز بعد میں ہوئے اور میری شادی پہلے ہو گئی تھی اگست. تو مطلب یہ کہنے کا یہ ہے کہ دیکھو, جب میری نند, میری ساس, اس میں بالکل ویسی ہوں, سب سے ملنا, ان کے گھر بھی جاتی ہوں, ملتی ہوں, ان کی طبیعت پوچھتی ہوں. میں مان ہی نہیں سکتی آپ کبھی لڑ سکتی ہو کسی سے, ہے نا. اور ابھی تک ساس بول رہی ہیں ماشاءاللہ. مطلب میری ساس کے میں بولتی تھی ممی, میری اصل ممی 1, اور اپنی ساس کو ممی 2 میں نے ہمیشہ, اور ڈیڈی 1 ڈیڈی 2. تو میں شاید اتنے سال میں نے اس لیے نبھا لیے کہ وہ لوگ بہت اچھے تھے. لوگ کہتے ہیں نا ساس ایسی ہوتی, میں ابھی تک ایگری نہیں کرتی ہوں. میری ساس نہیں, میری ماں تھی, الحمدللہ ابھی بھی ہے. وہی والی بات ہے نا, کسی کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے, کسی کو کوئی مسئلہ. تو میں نے شاید وہ لوگ اتنے اچھے تھے, میری نان, میں بالکل ایک وہ تھا گھر کی طرف فیملی. تم لوگ کمبائن فیملی میں رہتے تھے؟ ہاں کمبائن. اچھا. نند سے بھی, اور میں نے تو بہت خیر وہ کیا. تو اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ اب اس کے ابا سے ابھی بات چیت اب جا کے میری ضرور ہوتی ہے, بچوں کے حوالے سے کوئی بات مگر زیادہ نہیں. بٹ آئی تھنک ہم بہت سیدھے تھے, ہم میں عقل نہیں تھی. آج کل کی لڑکیاں پھر بھی سمجھدار ہیں. میری ماں نے البتہ مجھے کہا کہ تم کیسی ہو, تم بولتی کیوں نہیں بیٹا, کہیں تو بولا کرو. میں ایسی تھی کہ نہیں بس شادی ہو گئی نا, اب مر کے یہاں سے نکلو. میری سوچ یہ تھی. تبھی تم نے 20 سال نکال دی اپنی زندگی. میں نے بہت ہی مطلب, اب خیر وہ میں باتیں وہ نہیں کروں گی, بٹ اوور آل میں کہنا یہ چاہتی ہوں لوگوں سے کہ دیکھو اپس اینڈ ڈاؤن آتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ میری عادت خراب تھی, کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے لکھی ہیں. قسمت کہتے ہیں نا کہ شکل صورت کچھ نہیں, لڑکی کی قسمت. اور ایک کہاوت ہے, تمہارے سسرال والے اچھے, تم شکل صورت کی اچھی, تم ویل گرومڈ. میں نے کھانا پینا جب اپنے سسرال گئی, طریقہ ان کو سکھایا. وہاں قیمانی پورے عید بقر عید پہ میں ٹرالیز کھانے بنانا, شیر قورمہ. اور ممی ڈیڈی اپنی نند کی شادی بھی جہاں وہ چاہتی لڑ کے کروا. مطلب میں اس ٹائپ کی تھی کہ اگر میرے ہسبینڈ بولے تمہیں کیا ضرورت ہے کہیں بھی شادی اگر ہو جائے, میں کہا آپ کی بہن ہے, کیسے نہیں بولوں, میں اس کا ہمیشہ اچھا چاہوں گی, کبھی برا نہیں. مطلب میں کسی کا برا نہیں سوچ سکتی, اور اگر کچھ ہوگا تو وہ میں اس کے لیے بھی لڑوں گی. دیکھو تماشا میں وہی ہے, دوسروں کے لیے آئی فائٹ, میرے اندر وہ ہے. تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بیٹی پہ اثر یہ ہوا کہ وہ جب دیکھتی تھی نا چیزیں, تو اس کو تھوڑا ڈپریشن میں آ گئی تھی میری بڑی والی, کہ اس نے دیکھا, اور اس کا وہ سٹیج چل رہا تھا ڈالنسن سٹیج. اس میں تھوڑا سا جب چینج آتا ہے نا لڑکی کے اندر, ٹین ایج والا, تو اس کے اندر پھر چیزیں افیکٹ ہوتی ہیں. تب اس کو یہ ہوا تھا. پھر میں نے اپنے بچوں کو لٹرلی بس مجھے ہوتا تھا کہ تبھی میں شوبز میں, میرے ہسبینڈ نے مجھے شوبز میں ڈالا. ورنہ کسی کو نہیں پتا امبر, پتہ کیا سب ایسے دیکھو پیچھے باتیں ہوتی ہیں, سب بولتے کہ اچھا شوبز میں آئی اس لیے شادی ختم ہو گئی. نہیں پلیز یہ آج تم کلیئر کرو. مجھے پتا ہے کیونکہ فواد کی فیملی اور فواد ان کو بہت اچھی طریقے سے جانتا ہے. تو فواد ہمیشہ امبر کے بارے میں بہت ہائی بتاتا تھا کہ what was the reason, divorce کیوں, everything, کیونکہ ان کی فیملیز کو بھی یہ لوگ they're you know close to my ex-in-laws and your people, you know, they might very good friends as well. تو ان کو پتا تھا, تو ہم لوگ ہمیشہ ڈسکس کرتے تھے. میرے تو دیکھو میرے ہسبینڈ نے بھیجا, شوبز میں اگر شوبز میں آتی تو میں شادی سے پہلے تم ہاؤس وائف تھی. ٹپکل میں کہہ رہی ہوں, میری کیا سوچ تھی, میرا گھر,
میرا میاں, میرے بچے, میں دال روٹی بھی کھا لوں گی, بس ہم ایک ہیپی فیملی کی طرح. میری سوچ بالکل یہ والی, میں جھوٹ نہیں بول رہی, لٹرلی میں میاں کے لیے, میں ان میں سے بھی ہوں, میں میاں کے لیس بھی جوتے اتار دوں, مطلب میں بہت گھریلو تھی تم بہت, بالکل گھریلو, ہاں, سارا برداشت کر لینا کسی کی بات. پھر کیا ہوا, تمہارے ہسبینڈ نے کہا کہ چلو تم, میاں نے کہا کہ نہیں جاؤ تم خود کماؤ, جاؤ, مطلب اب ظاہر سے بات چیت. وہ کیا کرتے تھے خود؟ اپنا ان کا پہلے بزنس تھا, بائی پروفیشن ڈاکٹر تھے. اچھا. تو اپس اینڈ ڈاؤنس یوں چلتی آئی نا, تو وہ یہ تھا کہ خود جاؤ شوبز میں. تو میں جو انٹر ہوئی ہوں, میری بیٹی 7 سال کی تھی, انم, تب جا کے میں شوبز میں آئی ہوں. اچھا, لیٹ آئی ہیں آپ, اتنی جلدی نہیں آئی آپ, لیٹ آئی ہیں, 7 سال بچی بڑی کرنے کے بعد آئی تھی. ہاں, میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا نا, وہ تو میرے میاں نے کہا خود جا کے کماؤ, خود نکلو گھر سے باہر. آئی ڈونٹ, مطلب پرابلمس تھیں جو بھی, کہ میں کہتی نہیں کوئی. تو وہاں بیٹی, بس جب میں نے سٹارٹ کیا, پھر میرے ساس سسر خاندان والوں نے کہا بھی یہ کیا بہو کو ٹی وی پہ بھیج دے, جو کانسیپٹ ہوتا ہے. لیکن میرے ساس سسر نے کہا اگر اس کا میاں چاہ رہا ہے اور یہ ہماری یہ اس کا ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. تو دے واز سپورٹیو. باقی میں نے کبھی بھی, دیکھو میری نیچر میں بتا رہی ہوں, میں نے کبھی بھی یہ پرواہ نہیں کی کہ لوگ کیا کہیں گے. ہاں, میں جانتی ہوں, میرا اللہ جانتے, میری نیت جانتی ہے. تو تم نے کتنے, لائک تم شوبز میں آ گئی تھی اور اس کے کتنے عرصے بعد تمہاری علیحدگی ہوئی؟ یا شوبز آنے کے بعد مارننگ شو بھی کرتی تھی, اور آئی تھنک 13 سال بعد ہوئی ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. مطلب شوبز میں آ گئی تھی, سوچو, تو شادی کے سمجھو 8 سال کے بعد میں شوبز میں آ گئی تھی. 1987 میں, ابھی اگر میں ہوتی تو 35 ایئرس. تم ہاؤس وائف تھی, تم بالکل گھریلو تھی. خدا جب ہوتا ہے نا, دیکھو کسی کے اوپر جب برا وقت آنے والا ہوتا ہے یا کوئی ایسی چیز ہونے والی ہوتی ہے, وہ اس کا خود وسیلہ بنا دیتا ہے کہ تمہیں انڈیپینڈنٹ بنا دیا. میں تو کہتی ہوں اپنے شوبز کو میں سلوٹ کرتی ہوں, میں اس کی بہت عزت کرتی ہوں کہ آج, کیونکہ آپ کسی بھی اسٹیج پہ, دیکھو یہ کہنا بیکار ہے کہ پیسے کی ضرورت نہیں ہے. پہلے میں سوچتی تھی یہ پیسہ ویسا کچھ نہیں, لیکن اگر شوبز نہیں ہوتا, خیر اللہ تعالیٰ خود راستے بناتے. میرا سفر میں لکھا ہوا تھا, مجھ جیسی لڑکی کی ڈائیورس ہو جائے میں خود بھی نہیں مان سکتی, مان ہی نہیں سکتی ہوں. تو وہ والی نیچر تھی, ہوتا نا جب. اچھا, جب تمہاری ڈیورس ہوئی, سو تم کسی ٹراما سے گزری یا تمہارے پاس سپورٹ سسٹم بہت اسٹرانگ تھا؟ میں صرف یہ لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں. اللہ کا شکر ہے, شاید اللہ تعالیٰ, میں اللہ سے کہتی ہوں اللہ تعالیٰ بس مجھے, میں ڈپریشن میں نہ آؤں, مجھے کچھ نہ ہو, اور لٹرلی دل سے اللہ تعالیٰ سے نا, تو مجھے کچھ بھی نہیں ہوا الحمدللہ. میرے ماں باپ, ڈیڈی تو خیر نہیں ہے, اللہ ان کو جنت نصیب کرے, they have been always supportive. ہماری امی ابو دونوں, امی ابو تو جب ہوتی لڑائی, جیسے کچھ ایسا ہو, ان کو ساری سچویشن پتا. میری ماں نے تو مجھے بولا تم بولا کرو, غلط نہیں. جب ڈیورس کا فیصلہ لیا تو امی ابو نے کیا کہا؟ کچھ نہیں, انہوں نے کہا بالکل صحیح ہے, ٹھیک ہے. ہر اس میں تم ایک میچور ایج میں تھی نا, کیونکہ ان کو پتا ہے, وہ ایک ایک چیز جانتے اپنی بیٹی کے بارے میں, آگے والے کے بارے میں پتا ہے سب چیزیں. تو ڈیڈی نے تو کبھی بھی نہیں, میرے ماں باپ تو ہمیشہ, میں کہتی ہوں ماں باپ کو بہت سپورٹیو ہونے چاہیے. آپ کی اولاد کی اگر ڈائیورس ہو بھی گئی تو یہ نہ کرو کہ ڈائیورس ہو گئی ان کو, نہیں, آپ تو اس کو, آپ کی اولاد ہے, آپ کے کہتے ہیں جگر کا ٹکڑا ہے, تو آپ کو تو اور تکلیف ہوتی ہے کہ یار اس پہ کیا بیت رہی ہوگی. تو میں دیکھتی ہوں بہت سے پیرنٹس ہوتے ہیں ڈائیورس ہو گئی چلو ہٹ جاؤ, زیادہ نہیں کرتے. نو, میں کہتی ہوں زیادہ کرنا چاہیے نا, زیادہ کرنا چاہیے. دس از دا ٹائم. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے آپ کی اولاد کو کچھ ہو جائے اور وہ دنیا سے چلے جائے, آپ کے جی پائیں گے؟ میں تو ایون وہ ماں میں سے ہوں, کہتے ہیں نا پریشر, بچہ پڑھو پڑھو, میں کہتی ہوں یار اتنا اس قابل کر دو کہ اپنے پیروں پہ, اگر پڑھائی نہیں ہے تو کوئی ٹیلنٹ ہو جس سے کیا ہے اپنے پیروں پہ کھڑا ہو, پیسے کمائے. کانسیپٹ غلط ہے, پڑھنا ہے پڑھنا ہے پڑھنا ہے, چاہے بچے میں کیپیبلٹی ہے یا نہیں ہے, آپ اس کو فورس کرو. میری سوچ ہی نہیں ہے. میں کہتی ہوں بالکل دوستوں کی طرح, اور میں کہتی ہوں ان کو اتنا کہ اس قابل ہو کہ اپنا, تمہیں چاہے کچھ بھی ہو. جب تم اکیلی ہو گئی, صحیح ہے, اس کے بعد لڑکیوں کو خاص طور پہ یہ ہوتا ہے نا, تھوڑا ہمارے معاشرے میں ہم لڑکیوں کے لیے پریشان ہوتے ہیں کہ باپ نہیں ہے اور ماں اکیلی ہے, تو وہ باپ بھی ہے اور ماں بھی ہے.
So माँ फिर थोड़ा स्ट्रिक्ट हो जाती है, सख्त हो जाती है? मैं तो कभी, बल्कि मेरी बड़ी वाली तो कहती है मम्मा आप बिल्कुल जो है ना क्या कहते हैं थोड़ा बहुत डील छोड़ देती है। वो बन गई है लेजी की अब्बा। वो कहती है सख्ती होनी चाहिए, वो जरा मैच्योर है। मुझसे नहीं होती यार, मैं नहीं कर सकती, मेरी नेचर में नहीं है। मैं अभी डांट दूंगी बड़बड़ा के भूल ही गई। अच्छा देखो, दो तरीके की चीज़ होती है। कभी आप किसी रिलेशन से निकलते हैं तो आपको रिलीफ फील होता है, आपको लगता है अल्लाह कितना जहर मैंने अपनी ज़िंदगी में खुद घोल के रखा हुआ था। और कभी ये होता है कि आपको ज़ाहिर है एक अटैचमेंट होती है, एक प्यार मोहब्बत या आदत जो भी आप कह लें, तो आपको मुश्किल होती है उस रिश्ते से मुश्किल। देखो आपकी यादें होती हैं, अच्छी हो या बुरी, आप एक वक्त गुजारा है साथ, पूरी फैमिली है, और वो फील होता था जैसे कि कपल्स हैं, मैरिड शादीशुदा, ये मुझे फील होता था पहले कि यार सबके कपल्स हैं, मुझे हर कोई बुलाता था, लेकिन मैं एक सिंगल पेरेंट हूँ, मेरा कोई शौहर नहीं है, जबकि मैं सेट, तो वो चीज़ें फील होती थी। लेकिन अब मैं सोचती हूँ कि अल्लाह ताला ने शायद मेरे लिए बहुत अच्छा किया था कि आज मैं अलग हूँ, साथ रह के गिर गिर करके मिजरेबल हो के अपने अंदर कुड़ती रहूं, रोती रहूं रातों को, तो आज मैं अपनी ज़िंदगी जी रही हूँ, अपने पैरों पे खड़ी हूँ, सही तरीके प्लेटफॉर्म से, इज्जत से, ठीक है ना। क्योंकि मैं ये समझती हूँ आप कुछ चीज़ें अल्लाह ताला ने लिखा हुआ है। शायद मैं शोबिज़ में आने का मेरा मकसद, मैं ये समझती हूँ कि लोगों तक एक होता है ना मोटिवेशन। मैं शुरू से अपना शो भी करती रही निदा, कितने लोग कुदरती, हम तो बैठे हुए ना, तुमसे भी जैसे वो मोहब्बत हो जाती है। यहाँ तक मैं बताऊँ, मुझसे कॉल करके जहाँ नंबर, वो अपनी दिल की बातें मुझसे, और मैं उनको तसल्ली देती थी। उनके अंदर एक ऐसी आती थी जैसे कि ना एक एनर्जी मिल, देखो काउंसलिंग, कोई आप किसी को सहारा तो दो यार, उसको मायूस तो ना करो। क्या हुआ डाइवोर्स नहीं, जिंदगी थोड़ी खत्म हो गई, आपके अंदर एक इंसान तो नहीं ना जिंदगी में, दूसरा भी है, आपके माँ बाप हैं, आपके बहन भाई हैं, आपके बच्चे हैं, जो आप वो नहीं रहेंगे तो उनको आप वैसे नहीं मिलेंगे तो कितने ज्यादा नुकसान हो जाए। एग्जैक्टली, कुड़ के बच्चों पे एक अमर छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं। हाँ, ब्रेक के बाद आते हैं, और फिजा जो है ना इतनी हंसती भी नजर आती है, लेकिन इससे ऐसी बातें करना बहुत मुश्किल होता है। कोशिश करेंगे कि फिजा की जिंदगी की कहानी सुनाकर आपको मोटिवेट कर सके। एक छोटे से ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आज की सुबह हमारी वजह से अगर आप घर से बाहर निकली, अगर आप अपने थोड़े दुख दर्द कम महसूस करें, तो हम समझेंगे कि हमारा फ़र्ज़ पूरा हो गया। यहाँ इस वक्त अंबर ने अपनी ज़िंदगी का एक पहलू समझ लें, एक डार्क पहलू, एक मुश्किल पहलू, और किसकी ज़िंदगी में सिर्फ खुशियाँ हैं, गम दुख ये सबकी ज़िंदगी में होता है। ये तो एक ग्राफ है ज़िंदगी का, वरना एक डेड सीधी लाइन होती, वो एक मुर्दे की होती है सीधी लाइन। तो जब जिंदा है तो उतार चढ़ाव तो आएगा। फिजा से पूछते हैं, इतनी खूबसूरत, इतनी प्यारी, जो सारी क्वालिटीज़ एक लड़की में होनी चाहिए, सलीका शार, घर की हर चीज़ पता है, कुकिंग से लेकर घर की सफाई तक लेकर, खूबसूरत, वेल ग्रूम्ड, क्या चाहिए होता है एक जब बहू ढूंढने निकलते हैं, तो यही चीज़ें चाहिए होती हैं जब हर चीज़ मौजूद हो। लेकिन वो कहते हैं कि शादी इज़ अ गैम्बल, शादी एक जुआ है, और सही है, ये नहीं तो वो सही, मगर फिज़ा के चेहरे पे जो मुस्कुराहट है, हंसना गाना, दूसरों को एंटरटेन करना, मस्ती मजाक, सेंस ऑफ ह्यूमर, वो देख के कोई नहीं समझ सकता कि इसकी ज़िंदगी में भी एक डार्क पहलू रहा है जिससे इसने अपने आप को निकाला है। फिज़ा की कैसे शादी हुई और वो साल वो इसने किस तरह सरवाइव किया? अच्छा, मुझे तो वैसे बचपन से ना शादी का ही शौक था, क्योंकि मुझे तो जब टीचर पूछती भी होती थी सारे स्टूडेंट्स से कि आपने बड़े होके क्या बनना है, आपने बड़े, तो मैं हाथ सबसे पहले उठाती थी कि मैं बता सकूं टीचर को। आई वाज वेरी कॉन्फिडेंट एज वेल, तो मैं बताती थी कि मुझे ना दुल्हन बनना है। तो कहते थे दुल्हन तो सभी बनते हैं, तो आप अभी अपनी अम्मी को बोलिएगा घर जाके आपको लिपस्टिक लगा के दुपट्टा पहना के दुल्हन बना देंगी। आई यूज्ड टू से नो, नॉट दैट वन, मुझे मम्मी बनना है। आई नीड बेबीज़, बहुत सारे बेबीज़ जिनके साथ मैं हर वक्त खेलती रहूँ, ये करती रहूँ। तो दिस वाज माय ड्रीम कि बहुत सारे बच्चे हो तो मैं उनकी अम्मी हूँ, तो मैं टीचर भी खेलूँ उनके साथ, उनकी पिटाई कुटाई भी मिक्स चलती रहूँ। मतलब शदीद घरेलू लड़की है, ये सोचे। देखो इतना सोच मुझे भी यही था
है ना کہ ہاں باہر سے پڑھ لو, میں کہا نہیں چھوٹے بچوں کے ساتھ جاتی تھی نا دو دریا میں جہاں پہ جا کے کرکٹ کھیلتی تھی, کیونکہ میرے ساتھ کوئی کرکٹ کھیلتا ہی نا, میں اتنی لمبی تھی اور کوئی لڑکی شوق میں تھی نہیں جن کو کرکٹ کا شوق ہو. کرکٹ کی الف بے نہیں آتی تھی, بس مجھے اتنا پتا تھا کہ میں نے بلہ مارنا ہے تو بچوں نے وہاں سے بال پھینکنی ہے اور بار بار اس بال کے پیچھے بھاگنا ہے. تو مجھے شوق نہیں تھا کہ میں بال کے پیچھے بھاگوں, تو مجھے شوق تھا بس بلہ ماروں اتنی دور ایسے گیند جائے کہ لوگ پاگل. مطلب کہ وہ ماہی منڈا بھی تھی یہاں پر, گھریلو بھی ایسے. تو پھر شادی بچوں کے ساتھ ہی کھیلتی تھی نا, تو عادت تھی. تو وہ بچے مجھے ہر وقت گھر پہ بھی چاہیے ہوتے تھے. جب ان کو ایسے بائی کرتی تھی نا, جا رہی ہوں گھر, تم لوگ بھی چلے جاؤ, تو مجھے تکلیف ہوتی تھی کہ یہ لوگ کیوں جائیں. بیسکلی تمہیں نا بہت سارے بچوں کا شوق ہاں, so many kids. بھرا ہوا ہی گھر تھا, بھابھی بھائی سارے ہم لوگ, کیونکہ 8 بھائی بہن تھے, تو اتنا بھرا ہوا, اتنا بڑا دسترخوان. اور تمہیں عادت بھی پھر اسی گھر کی تھی نا؟ اسی گھر کی عادت تھی, اکیلا. پھر فضا جب شادی ہوئی تمہاری, بڑی ینگ ایج میں شادی ہو گئی. شادی بات تو میری وہیں پہ طے ہو گئی تھی جو امی نے ICU میں کرا دی تھی. جب امی بیمار تھی, شی واز کینسر پیشنٹ, تو فواد کا بہت چکر لگتا تھا اسپتال میں, مطلب ڈیلی لگتا تھا, کیونکہ سب کو آئیڈیا تھا کہ مجھے نہیں تھا, بس باقی سب کو تھا کہ امی نے. تم نے فواد کو کیوں چنا؟ تو ماشاءاللہ اتنی خوبصورت, ہر جگہ آنا جانا, یہ وہ ایک وہ ہوتا ہے نا چننا کہ بائے فواد. نہیں, مجھے لگتا ہے میری غلطی بھی 2-3 جگہ بہت زیادہ ہے, کیونکہ مجھ سے جو بھی بولتا تھا نا, میرے اسکول ٹائم پہ اور کالج ٹائم پہ مجھے زیادہ پرپوزلز آئے, اس سے پہلے نہیں. تو مجھے جو بھی بولتا تھا نا کہ جیسے میں نے کسی کو بھائی بھی بولا ہے, شہزاد بھائی, طاہر بھائی, زنیر بھائی, تو آگے بھائی تو مت بولو نا بھائی, امی نا تمہاری امی سے بات کریں گی, میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں. مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, آپ امی کو بولیں بات کر لیں. ہاں ٹھیک ہے, اچھا سنو تم مجھ سے ہی شادی کرو گی نا؟ ہاں زنیر بھائی میں آپ سے ہی شادی کروں گی. یہ والا سین تھا. یہ تو ایسی تمہیں شادی کا تو شوق تھا, بھائی کا سمجھ نہیں تھی. ایک اتنا بڑا پریشر دیا ہوا تھا, ایوری بڈی از یور بھائی, یو کی ناٹ گو آؤٹ ٹل یو سے بھائی. بھائی از نیسیسری, یو ہیو ٹو سے ایوری ون بھائی. تو ایک یہ ریزن تھا کہ بھائی بول کے سب کو نا asra.com دیا تھا. امی مان گئی تو شادی کنفرم ہے, اور امی کرا دیں گی, آپ کی امی کی دوست ہیں, تو یہ آسرا میں سب کو دیتی تھی. اسی طرح فواد کا asra.com میرے ساتھ ایسا کچھ نہیں تھا, مگر فواد آلدو بہت سنسیئر اور سیریس ہو گیا تھا. اسے بہت اچھا لگتا تھا کہ اس کی وہ ایک تھی سونالی بیندرے, سشمیتا سین, اس طرح کی لڑکیاں پسند تھی, لمبی لمبی. تو ہاں, اور شوبز والا بھی اس کو کریز تھا, کہ وہ کہتا تھا کہ جب اگر میں بھی شوبز میں ہوتا نا, تو میں تمہاری طرح منہ چھپا کے نقاب کر کے باہر نہیں نکلتا لوگوں سے بچ کے, میں کانفیڈنٹلی نکلتا, میں لوگوں کو بولتا یا یو کین ٹیک پکچر, ناٹ لائک یو, وہ اس طرح مجھے بولتا. تو اینی وے پھر جب ان کا پرپوزل آیا تو امی وازنٹ ایگری, کیونکہ امی کو تو ہم لوگ اردو اسپیکنگ ہے, ٹپیکلی لکھنؤ, پیور گھر کا ماحول بھی ڈفرینٹ, ناٹ پنجابی. تو پنجاب کا کلچر دوسرا ہے, پنجاب کا ماحول دوسرا ہے. تھوڑا پیرنٹس کہتے کہ ہماری جیسے لوگوں میں ہو. ہاں, اور آل دو چنیوٹی, وہ جو ہے نا ڈفرینٹ ہوتے ہیں ذرا. تو پھر یہ لوگ رہے, چنیوٹی بھی باہر شادی اتنی زیادہ نہیں کرتے, وہ بھی چنیوٹیوں میں کرتے, چنیوٹیوں. اب یہ لوگ رہتے تھے باہر دبئی میں, یہ لوگ یہاں نہیں ہوتے تھے. تو جب پہلی مرتبہ فواد سے ملاقات ہوئی, ایک ویڈنگ پہ ہوئی تھی, تو وہاں پر فواد نے جب اپنا مجھے کارڈ دیا, تو وہ کارڈ میں نے نا ایسے پھاڑ دیا. اس نے دیکھ لیا, اس کو یہ بات بہت بری لگی, وہ دوبارہ آیا, آ کے مجھے کہتا ہے کہ دس از ناٹ فیئر, آپ نے میرا وہ کارڈ پھاڑ دیا ہے, تو دس از اگین, تو پلیز کنسیڈر کیجیے گا, میں آپ کی امی سے بات کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا کنسیڈر کیجیے گا, امی سے بات کرنا چاہتا ہوں کیا؟ سمجھ ہی مجھے کچھ نہ آیا. تو خیر کہتے ہیں آپ پلیز ٹیک دس نمبر نا, آپ امی کو دیجیے گا, امی ذرا میری امی سے ہم لوگ بات کروانا چاہتے ہیں, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی؟ میں نے کہا نہیں مجھے نہیں سمجھ آ رہی. سمجھ ہی کچھ نہیں آئی. خیر پتہ ہی کچھ نہیں چلا. موبائل وہاں پہ میں بھول کے چلی گئی جس ویڈنگ پہ ہم گئے تھے. تو بھائی آیا, مجھے پک کر کے چلا گیا. تو اس کو ڈاؤٹ ہو گیا کہ یہ جو لڑکے کے ساتھ گئی ہے یہ کون ہے. تو یہ میرے پیچھے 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 پیچھے, اتفاق سے اس کے ایک دوست نے اس کو فون کیا کہ جس ٹیبل پہ یہ بیٹھی تھی وہاں پہ اپنا فون بھول گئی ہے. اس نے آدھا راستہ چھوڑا, یہ واپس آیا, آ کے نا اس نے یہ فون اٹھایا. وہ موٹرولا کا اتنا بڑا امی کا فون تھا, کیونکہ بھائی کو بلانا تھا, تو کال کے لیے وہ لے کے گئی تھی گھر کے نمبر پہ. تو پھر اس نے اس نمبر پہ لکھا ہوا تھا ہوم, اس نے کال کیا, تو امی نے اٹھایا. اس نے ڈائریکٹ بولا, میں شوٹ پہ تھی, اس نے بولا کہ میں آنا چاہتا ہوں اپنی بہن کے ساتھ, تو مجھے شادی کے لیے ملنا ہے. تو اب میں گھر گئی ہوں, امی نے ادھر ہینگر رکھا ہوا, امی نے ادھر جوتے رکھے ہوئے, یہ سارے تمہیں پڑیں گے, سچ سچ بتاؤ کیا چل رہا ہے؟
میں نے کہا امی مجھے تو پتہ ہی نہیں کیا چل رہا ہے, آپ بتائیں کیا چل رہا ہے. کہتی ہے یہ فلاں فلاں کوئی آیا ہے اور مل کے گیا مجھے, اور وہ کہتے ہیں کہ مجھے فضا بہت پسند ہے تو مجھے فضا سے شادی کرنی. تو کہاں سے تم, کون سا یہ لڑکا ہے جس سے ملی اور کب ملی ہو؟ اپی کہاں تھی, زین کہاں تھا, ذیشان کہاں تھا, ارم کہاں تھی, کامران کہاں تھا. وہ اکیلے شوٹ پہ بھی نہیں جاتی تھی نا, تو یہ سارے ہی ساتھ جاتے تھے. وہ تو ایک شادی تھی جس میں چلی گئی, چھوڑ کے بھائی چلا گیا. وہ کس شوٹ پہ ملے, وہ کیا کرتا ہے یہ. میں نے کہا مجھے کچھ نہیں پتا, آئے تھے تو پوچھ لیتے, دکھائے نمبر مجھے دکھایا. وہ کارڈ وہی تھا جو میں نے 2-3 بار پھاڑا. اب میں نا بس اس کارڈ میں سے نا ایسے بیٹھ کے نام وہ نمبر یاد کرنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ مجھے نمبر یاد ہو جائے, میں اس کو چھوڑوں گی نہیں. تو کال کروں, میں شوٹ پہ گئی, میں نے ہمارا جو کو ایکٹر تھا اس سے میں نے فون لیا. میں نے کہا مجھے فون دینا, میں نے اس کو ایک فون کرنا ذرا ضروری. میں نے فون کر کے اس کو شوٹ کے باہر بلایا. میں نے کہا ذرا تم آؤ. تو پتہ ہے تمہاری وجہ سے میرے گھر پہ کتنا مسئلہ ہو گیا, یہ ہو گیا. کہتا ہے بھائی یہ مسئلہ تھا, تو میں نے تو ڈائریکٹ بات کی, میں تو شادی کرنا چاہتا ہوں, مجھے اچھی لگتی ہو. اور پھر جب شادی ہو گئی فضا, پھر اس کے بعد کیا؟ بیچ میں ارم پڑی نا پھر. اچھا, اس نے بیچ میں اس نے ارم کا نمبر مانگا. اوکے. تو مجھے ٹینشن یہ تھی کہ ارم اگر بیچ میں آتی ہے تو اگر ان کو نہیں پسند آتا ارم خود حافظ کہہ دے. یہ ڈائریکٹ جو امی سے بات کر رہا ہے نا, کوئی میرے لیے مسئلہ نہ کر جائے. امی غصہ ہو رہی تھی, میرا شوبز, میرا کام, سارا کچھ امی کو شک پڑ رہا تھا کہ کہیں میں کسی سے بات نہیں کر رہی ہوں, ملاقات امی راضی ہو گئی. اور ظاہر ہے اس وقت وہ اینڈ ٹائم پہ جب امی کو لگا کہ آئی سی یو میں دس از دا بیسٹ چوائس, کہ تو بہت کیئرنگ ہے اور یہ بہت پیچھے پڑا ہے, تو سارے رشتوں میں امی کو لگا کہ ہی از دا رائٹ پرسن جو مجھے خوش رکھے گا. امی نے میرا ہاتھ پکڑا دیا, بات پکی کر دی, اینڈ امی نے گو ہیڈ دے دیا کہ میں اگر کچھ ہو بھی گیا تو فضا کی شادی تم سے ہی ہوگی اور تم نے اس کا بہت خیال رکھنا. دیٹس اٹ. پھر شادی ہو گئی. شادی ہوئی تو میں کتنے سال چلی شادی؟ اچھا وہ کہتے ہیں نا برا وقت یاد نہیں رکھنا چاہیے اور اچھا وقت جو ہے نا وہ بھولنا نہیں چاہیے. تو اچھے وقت کی بھی کاؤنٹنگ مجھے اتنی اچھی یاد نہیں ہے, اور برے وقت کی بھی, مگر میں تھوڑا ہنٹ 2007 میں میری شادی ہوئی تھی. اس پہ بھی کنفرم کوئی نہیں ہے مجھے, شاید 2007 گوگل کریں گے تو آ جائے گا. میں یاد ہی نہیں رکھنا چاہتی نا کوئی ایک ایسی چیز. لیکن کتنی اچھی اسٹریٹجی ہے نا. صحیح. امی کی ڈیٹ آف برتھ یاد ہے, امی کی ڈیتھ اینیورسری جو مناتے ہیں لوگ, وہ مجھے یاد ہے. صرف اس وجہ سے یاد ہے کیونکہ بھائی نے ابھی 3 دن پہلے منائی تھی, میں وہ والی نہیں مناتی امی کی برسی. میں کرتی ہوں امی کی 29ویں رات کو جو رمضان کی تھی, کیونکہ وہ طاق راتوں میں بھی تھی, تو میں اسی رات کو جو ہے نا وہ عبادت اور تمہاری تقریباً 2007 میں اگر ہم اندازہ لگائیں تو کنفرم کوئی نہیں, مگر گوگل کر کے نکالا تھا. اگر 2007 میں ہوئی, اس کے بعد ہم لاہور شفٹ ہوئے. ابھی لاہور شفٹ ہوئے ہوئے مجھے فوراً شفٹ ہو گئے تھے, کوئی 1.5 سال میں شفٹ ہو گئے تھے. اس کے بعد ہم ابھی مجھے 14 سال ہو گئے لاہور میں شفٹ ہوئے ہوئے. تو 14 سال میں فرال 1.5-2 ماہ کی تھی یا 3 ماہ کی تھی, 6 ماہ کی تھی. اللہ چھوٹی یاد نہیں ہے مجھے. دیکھا 6 ماہ, 5 ماہ, 3 ماہ, 1.5 ماہ, ایسے کوئی ٹائم پیریڈ تھا. تو فرال کے ساتھ پھر میں الگ ہو گئی تھی. نیا گھر لیا تھا میں نے. شفٹ تو فواد نے بھی ادھر ہونا تھا, بعد میں ہوا بھی تھا بیچ میں جب کوئی مسئلے ہوئے تھے, تو فواد وہاں پہ شفٹ کراچی میں رہتے تھے, لاہور. ہم تو لاہور ہی شفٹ ہو گئے تھے نا. اب ساری فلمیں, سارا کچھ جو سچویشن تھا وہ ہمارا لاہور ہی تھا. پھر اس کے بعد جب فرال آئی تو پھر ایک جو میں نے نیا گھر لیا تھا لون پہ, اس وقت جب میں ARY کے ساتھ ہی کام کر رہی تھی, اقبال انکل کے ساتھ, تو وہ میرے لیے بہت بڑی سپورٹ تھے, کیونکہ میں نے لون پہ گھر لیا تھا اور مجھے لون پے آف کرنے کے لیے جو پیپرز چاہیے تھے وہ ARY نے دیے تھے. تو میں نے ایک اسٹیٹس بھی لکھا تھا اس ٹائم پہ. اچھا. اس وقت ڈیورس کا اسٹیٹس نہیں لکھا تھا, مگر میں نے اسٹیٹس ARY کے بہاف پہ لکھا تھا کہ اٹ واز اے بگ سپورٹ, کہ میں ان کے لیے کام کر رہی ہوں. تو وہ جو ایک ڈاکیومنٹیشن ہوتی ہے فار دا لون اینڈ ایوری تھنگ, وہ ARY نے پورے کروائے تھے فار مائی بینک. تو پھر ایک چھت مل گئی, اللہ کا شکر. پھر اپنے گھر میں چلی گئی ڈائریکٹلی اپنے گھر سے. مطلب اتنا لکی تھا میرے لیے کہ میں کرائے کے گھر سے نکلی ہوں تو ڈائریکٹ اپنے گھر پہ گئی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو وہ ایک اچھا. یہ ڈیورس کے بعد ہوا یا ڈیورس سے پہلے؟ ڈیورس کے فوراً بعد ہی, کیونکہ وہ جگہ رہنے کے لیے بس انہوں نے ہمیں پہلے دے دی تھی. وہ بھی مالک مکان لوگ اچھے تھے, انہوں نے ہمیں پہلے دے دی تھی لون. وہ چیزیں چھوٹی بچی 1.5-3 مہینے یا 5 مہینے کی بچی کے ساتھ اس وقت, میں لوگوں کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اس وقت تو ویسے ہی آپ بیبی بلوز کی وجہ سے ڈپریشن میں ہوتے ہیں. اس وقت ایسا ٹراما تمہاری زندگی میں ہوا, ظاہر ہے کہ زندگی بدل گئی, تو تم نے کیسے سروائیو کیا اس وقت؟ امی بھی نہیں تھی, ابو بھی نہیں تھے. تو ایک جو بہت امپورٹنٹ بات مجھے لگتا ہے سب کو شیئر کرنی چاہیے مجھے. ہم لوگ بہت ٹائم پہ یہ بات چیز کو سوچ کے بیٹھ جاتے ہیں, عورتیں بھی مرد بھی. ہم کہتے ہیں یار یہ میری غلطی,
نہیں تھی اس کی غلطی یا پھر زیادہ تھی یا کم تھی, اس طرح کی بات کر رہے ہوتے, تیرا میرا کر رہے ہوتے, تمہاری بلیم گیم بہت زیادہ چلتا ہے. مگر جب بہت ٹائم گزر جاتا ہے نا, جب آپ کا 5 سال 6 سال کچھ ہیلنگ کے, جب آپ اپنے آپ کو بھی ٹائم دیتے ہیں, یا وہ لڑکا شاید اگر دوسری دنیا کو دیکھتا ہے, دوسری لڑکیوں کو ٹرائی, یا لڑکی بھی اگر کوئی دوسروں کے لیے آپشنز کھولتی ہے, بعد میں چیزیں سمجھ آتی ہیں کہ وہ اس وقت ینگ ایج میں اممیچورٹی ہو گئی, یا ہم سے بے وقوفی ہو گئی, اٹھا سکتے تھے تو شاید بچت ہو جاتی, یا اگر یوں کر لیتے تو شاید بچت ہو جاتی, یا اس وقت یار چپ رہنا چاہیے تھا, یا اس وقت فیملی سے لڑنا چاہیے تھا. کوئی ایسی نا بہت ساری باتیں آپ کو دماغ میں آتی ہیں کہ یار اس نے کیوں نہیں بولا, یا میں نے کیوں نہیں بولا. کبھی بہت 2 اچھے لوگ بھی ایک ساتھ نہیں رہ سکتے. جو ہم بلیم گیم کرتے ہیں, ہم یہ بھول جاتے کہ یار وہ تو بہت اچھا تھا, یار میں تو بہت اچھی تھی, کیوں ہوا. کبھی کبھار سچویشنز ہمیں اس کسی گھیرے میں لے آتی ہیں کہ وہ ہمیں رشتہ ختم کرنا پڑتا ہے. سچویشن, اینڈ آئی تھنک میں کیونکہ اتنا سنتی ہوں نا زوڈیاک ایسٹرولوجی, یار بہت افیکٹ پڑتا ہے. باقاعدہ اس میں کہہ رہے ہوتے ہیں اگر فلاں اسٹار ہے تو باقاعدہ بتا دیں کہ اس وقت میاں بیوی میں اگر کوئی بھی بات ہے پلیز کوئی ڈیسیجن مت لے گا, خاموش رہے گا. یعنی اس حوالے سے کہ اسٹارز کے پلانٹری سسٹم بھی ایک افیکٹ ہو رہی ہوتی ہے. تو ہمیں اس ٹائم پہ تو نہیں پتا تھا کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, یہ چیزیں اس وقت سمجھ نہیں آتی. یہ چیز جب یہ اس وقت ہوتا ہے نا, جذباتی انسان ہوتا ہے, تو پھر تھوڑی وہ کسی کی سنتا ہے, وہ پھر اپنی دل کی سنتا ہے. ہاں, تو پھر فضا مطلب تم نے کیسے وہ دن کیسے اپنے آپ کو سنبھالا؟ اس دن مشکل ٹائم تو وہی تھا. میں آپ کو بتاؤں, وہ جو وہ والا ٹائم تھا نا, وہ آج بھی میرے ساتھ وہی ٹائم چل رہا ہے. یہ سب کہنے والی باتیں ہوتی ہیں کہ نئی چیزیں, ٹراما چلا جاتا ہے, آپ موو آن ہو جاتے ہیں لائف میں اپنی بہت ساری چیزیں, بٹ وہ میں بتا رہی تھی نا شروع میں بھی, وہ جو ڈیورس پیپر والی چیز جب آپ دیکھتے ہیں, خیر فواد کا تو سین ہی نہیں آیا ہوگا. اب فواد کا سینیریو بھی کچھ اور تھا. جب اس کو ڈیورس کے لیے فورس کیا گیا کہ میرے فیملی وغیرہ نے جب کہا نا کہ فضا جائے گی, مشہور ہے کورٹوں کے چکر, کچہریوں کے وکیلوں کے, ڈزنٹ لک نائس, تو آپ جائیے, یہ لائر ہے, ادھر جا کے آپ نے سائن کرنا ہے. تو جس دن فواد گیا تھا تو وہ ٹیبل پہ بے ہوش ہو گیا تھا. اس کو آل دا وے میرا بھائی وہاں سے لے کے پہلے ہسپتال لے کے گیا تھا. تو ایسی کیا مجبوری تھی جب وہ بھی نہیں چاہ رہا, وہ تو چاہ ہی نہیں رہا تھا, وہ تو بے ہوش ہو گیا. وہ تو کیوں ہوا, وہ تو ایسی اس کی حالت ہو جاتی تھی. کیا اس کی فیملی نے اس کو فورس کیا یا کیا؟ نہیں, اس کی فیملی نے تو فورس کیا ہی نہیں اس کو ڈیورس کے لیے, ایسا تو کبھی بھی نہیں. میری فیملی نے مجھے ایک ڈیڈ لائن دے دی تھی, دس از فنشڈ اینڈ یو ہیو ٹو لسن ٹو اس نو میٹر واٹ. میری فیملی کے کچھ ایشوز تھے, آئی تھنک شاید فواد کے ساتھ, فواد کی فیملی کے ساتھ. میں اس گھر میں نا, جیسے ایک بہو ہوتی ہے نا, جیسے یہ دیوار میری ہے, یہ صوفہ میرا ہے, یہ جگہ میری ہے, میں ہر چیز کو اون کروں گی کہ آج میں یوں بھی بیٹھ سکتی ہوں, یہ میرا اینگل بھی اچھا ہے, میں یوں بھی بیٹھ کے بات کر سکتی ہوں, تم سے بھی بات کر سکتی ہوں, کچھ بھی. وہ کمفرٹ زون مجھے اللہ کی طرف سے اس گھر میں ملا نہیں تھا. پھر آن ٹاپ فواد کیئرنگ تھا, اچھا تھا, سب کچھ تھا, مگر فواد میں وہ چیزیں نہیں تھی, دا رومانس پارٹ, وہ والی چیزیں نہیں تھی کہ پیرنٹس کے کہنے میں بہت ہوگا, ماں باپ کے کہنے میں بہت ہوگا. ماں باپ کے کہنے پہ تو ایسا جو انہوں نے تو کبھی کچھ بیچارے کو میرے خیال سے کہا ہی نہیں ہوگا. وہ خود ہی ایسا تھا کہ اس کے اندر میں دوست بہت تھی, اس کو دوست چاہیے تھی. میں شوٹ سے آؤں گی اور آتے کے ساتھ ہی وہ مجھے کہے گا چلو لیٹس گو فضا آؤٹ, وی آر گوئنگ آؤٹ فار, ادھر ان کے گھر جانا ہے کھانے پہ, ادھر جانا ہے, ادھر جی ٹی پہ جانا ہے. ہی واز سوشلائزڈ, ہی واز فرام شویفات, دبئی سے پڑھ کے آیا تھا, گروم تھا. میں اتنی گروم نہیں تھی, میں سیدھی سادی تھی, میں ٹھیلوں پہ اتر کے حلیم کھا لیتی تھی, اور وہ کہتے او مائی گاڈ آئی کانٹ, how can you just eat this, oh my god. یہ ایک ڈفرینس بہت سارے مسئلے اس طرح کی چیزوں کے تھے, مگر ان پہ بھی جھگڑا کوئی نہیں تھا. بٹ میں فواد ٹائپ نہیں تھی بیسکلی. اس کو بہت ویل ایجوکیٹڈ اینڈ تو میں بی اے پاس, تو وہ اس کو ویل گرومڈ, جس کی بال انگلش اردو یہ وہ سب ہے, بہت ایکسنٹ اسٹائل سے. ہاں, پھر جیسے میں کسی شو پہ بھی بیٹھ کے جو حقیقت ہے, سچ ہے, کوئی ملے گا, کوئی اس کے رشتے دار ملیں گے, ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کر لوں گی. دین سائڈ پہ فواد سب سے پہلے مجھے یہ بولے گا, آئی ٹولڈ یو شوڈ ویئر یور دیٹ برانڈیڈ ہیل, دا واچ, ویئر از یور رولیکس, وائی ڈونٹ یو ویئر دس, یو شوڈ بلو ڈرائی یور ہیئر. کس طرح سے بیٹھی تھی تم, کپڑے نہیں تم نے چینج کیے تھے, ملے ہوئے کپڑے پہن کے تم کمرے سے آ گئی. آل دیٹ وہ مجھے اس طرح ٹرین بھی کرتا تھا اپنی طرف سے, کیونکہ وہ بڑا تھا 8 سال. مگر مجھے نا یہ چیزیں بہت تکلیف دیتی تھی کہ وائی آئی نیڈ ٹو گیٹ ریڈی فار ایوری بڈی, بٹ if I want to get ready for him and the romance, the part, the everything what I want from him,
تو وہ میرے لیے ہے ہی نہیں کہ چلو فضا ہم ڈرائیو پہ چلتے ہیں, آج ہم دونوں ڈنر پہ چلتے ہیں, لیٹس گو فار یور شاپنگ. فواد کو اتنی سال کی شادی میں کسی نے شاید نہیں بتایا, میں تو بہت کوشش کی, مگر فواد کو اس چیز کی سمجھ ہی نہیں تھی کہ میرے لون کے جوڑے بننے, تو مجھے یہ جوتی چاہیے, یا یہ مجھے یو نو یہ گولڈ چاہیے, یا مجھے کوئی سونا چاہیے, یا مجھے کوئی ایئرنگس یا کوئی چین گلے کی, یا کوئی ایک ایسی انگوٹھی چیز ہے. اس کو یہ چیزوں کا سینس بھی نہیں تھا نا, اس کے اندر تم نے ڈیمانڈ نہیں کیا. دیکھو کمیونیکیشن نہیں, مطلب تمہارے وہ لیول بھی نہیں تھا دوستی کے اندر کہ تم کہہ سکے یار مجھے یہ دلاؤ نا مزے کا. نہیں تو میں شادی کے بعد بھی اگر میرا دل کرتا ہے میں اتوار بازار بھی چلی جاتی تھی, وہاں سے چپلیں بھی لے آتی تھی, پھر کسی اچھی میں ملک سے باہر جاتی تھی, لنڈن جاتی تھی, شاپنگ وغیرہ کرتی تھی, تو میں فواد کے لیے بھی چیزیں لے کر آتی تھی, اپنے لیے بھی. اور مگر وہ مجھے بھیجتا تھا چیزیں, بائی دس, یہ لیٹسٹ آیا, یہ آیا. پھر میں مہنگی سے مہنگی بھی شاپنگ کرتی تھی کہ جب میں کما رہی ہوں تو آئی اسپینڈ ایز ویل. یعنی کہ تم بیسکلی اس نے تمہارا وہ ایک جو ہسبینڈ کی ذمہ داری نہیں اس نے وہ چیزیں کی نہیں کہ فضا آؤ تمہیں یہ دلا کر لاتا ہوں, آؤ فضا عید کا جوڑا دلاتا ہوں, یا کچھ بھی. مجھے نہیں یاد کہ فواد نے ایسی چیزیں نہیں کی میرے ساتھ. تو فرال کے بعد بھی فرال کے لیے وہ بہت اچھا ہے, فرال کو بہت, میں اس سے ایکسپینس نہیں لیتی گھر کا, اپنا فرال کا کسی بھی چیز کا نہیں لیتی, بیکاز اگر میں کوئی ایسے حالات میں ہوتی تو ڈیفینیٹلی میں پوچھ سکتی تھی, وہ منع نہیں کرتا. میں اس کو بولتی کہ فرال کے لیے گھر کی گروسری مجھے مسئلہ ہے, یا اس کے دودھ کے ڈبے یا پیمپر کے یا کوئی ایسی چیز ہے, تو وہ مجھے منع نہیں پڑی, تم اپنے پیروں پہ مجھے ضرورت بھی نہیں پڑی, اور میں بہت زیادہ اناپ پرست نہیں ہوتی ہے وہ والی عورت. تم دونوں الگ ہوئے اس وقت تم کس سرکمسٹانسز سے گزری؟ میں تو ابھی تک وہی میں اسی سرکل میں گھوم رہی ہوں, کیونکہ میں بہت زیادہ سوشل ہو گئی تھی. میں کٹی پارٹیز میں جانا, آپ کو یاد ہوگا میں ایک مارننگ شو ہوسٹ کرتی تھی, وہاں پہ میری جتنی کٹی پارٹیز کی جو لاہور کی لیڈ کلاس ہیں وہ ساری میری دوستیں, ساری بیسٹ فرینڈس تھیں, بٹ ان کے ہسبینڈس فواد کے بیسٹ فرینڈ تھے. جب میری ڈیورس ہوئی تو میں نے سب کو ملنا چھوڑ دیا, میں سوشلائزنگ چھوڑ دی. آلدو میں سوشل ہوں بھی نہیں کہ میں لبرا ہوں, میں بہت زیادہ اپنے گھر, اپنی پرائرٹی, ہاں, تو مجھے اپنی چیزیں بہت زیادہ سیکیور اور باؤنڈری پسند ہے. مجھے اپنے بچے, میری میاں, مجھے ہر, اب فواد نا تمہیں بیسکلی ویسا گھریلو والا ماحول چاہیے تھا, گھر بچے وہ, اور ملا ایسے. ایک اور پوائنٹ بتاتی ہوں نا جو شاید بریک کے بعد بتانا. اچھا بریک, یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, آئی شوڈ ٹیل ایوری ون دس. میں سمجھ گئی. چھوٹے سے بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ پاکستان. ویلکم بیک, گڈ مارننگ پاکستان. امبر اور فضا سے اس وقت بات ہو رہی تھی. فضا کی بات ابھی انکمپلیٹ ہے, اس کی طرف میں واپس جاؤں گی, لیکن اس سے پہلے کہ میں بات کو آگے بڑھاؤں, کرن جاوید ہمارے ساتھ ہیں, کلینکل سائیکالوجسٹ, اور بہت ساری باتیں عام انسانوں کی سمجھ میں عام انسانوں کے تھرو نہیں آتی, ان کو پروفیشنل ہیلپ لینی پڑتی ہے. سو اس لیے کرن یہاں موجود ہے کہ ہم اس ٹاپک کو جب آگے بڑھائیں گے, اور وہ لڑکیاں جو ڈیورس کے بعد ٹراما سے گزر رہی ہیں اور ان کو لگتا ہے ان کی زندگی ختم ہو گئی, ان کے لیے کرن کچھ ایسے پوائنٹس ڈسکس کریں گی جس کی وجہ سے ان کی مدد ہوگی. اور ظاہر ہے یہ پروفیشنلی ایسا کر رہی ہوتی ہیں, ان کا شکریہ کہ ہمارے پاس شو میں آ جاتی ہیں اور ایسے بتا دیتی ہیں, ورنہ یہ اس چیز کے پیسے لیتے ہیں, ان کا پروفیشن. یہ بیان آپ کو بانٹنا چاہیے. اور پھر میں آپ کو ابیرہ سے اور وردہ سے بھی ملوں گی, لیکن اس سے پہلے ہم فضا کی ادھوری بات کمپلیٹ کریں گے کہ فضا ایک ینگ ایج میں جب بچی مہینوں کی تھی, سال کی بھی نہیں تھی, اس وقت فضا نے الگ ہونے کا فیصلہ لیا. بہت سارے ایسے سرکمسٹانسز ہیں, آبویسلی وہ نہیں چاہتی اتنا ڈسکس کرنا آن اسکرین, جتنا چاہتی ہے وہ کر سکتی ہے. ظاہر ہے کوئی تو بات ہوتی ہے جو علیحدگی اختیار کرنی پڑتی ہے. بالکل انسان بھرے ہوئے دل سے کرتا ہے, اور جیسے کہ فضا نے کہا کہ ابھی بھی اس ٹراما سے وہ نکلی نہیں ہے, مگر اپنی زندگی گزار رہی ہے, آگے بڑھ رہی ہے. فضا وہیں سے کنٹینیو کروں گی جہاں سے بات چھوٹی تھی. دیکھیں غلطی دونوں طرف کی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, غلطی 40 60 50 اس طرح سے کبھی مینج ہو جاتی ہے کہ کسی کی زیادہ ہے, کسی کی کم ہے, کسی کی کم ہے, کسی کی زیادہ ہے, مگر غلطی ویسے جب ایک گھر ٹوٹتا ہے تو دونوں طرف سے ہوتی ہے. مگر ہم جس کو سن رہے ہوتے ہیں تو ہم اس کی طرف بہت زیادہ رجحان رکھتے ہیں, اس کے ساتھ ہم سمپتھیز کے جو ہمارے فگرز ہیں ہم ادھر زیادہ لے جاتے ہیں. بٹ غلطی ویسے ہوتی دونوں طرف سے. جیسے میری بھی, میں اپنی چیز اس بات پہ ایکسیپٹ کرتی ہوں کہ میری بھی بہت بڑی یہ غلطی تھی کہ میں نے فواد کو یہ چیزیں سکھائی نہیں, تو مجھے شاید کسی نے نہیں سکھائی. میں نے کبھی اپنی کمپلین کسی دوست, سہیلی, بھائی بہن کے آگے کی نہیں, جو میں اندر فیل کرتی تھی یا جو میرے ساتھ پرابلمس چل رہی تھی.
تو جب آپ شیئر نہیں کرتے اور اندر ہی اندر رکھتے ہیں تو آپ کو گروم اور ٹیچ کرنے والا کوئی نہیں ہوتا. صحیح بات ہے. جب آپ ٹیچر آپ کو پڑھا رہی ہوتی ہے میتھمیٹکس یا الجبرا کوئی ایسی جگہ آپ جا کے پھنس جاتے ہیں. پروفیشنل ہیلپ نہیں لیتے. ہمارے یہاں کوئی اس طرح کا سینیریو, میں پاگل ہوں کیا, لیکن آپ کو پروفیشنل ہیلپ لینے سے کتنی کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا. خود اپوائنٹمنٹ لیں جا کے, آپ کو کیسے کرنا ہے سروائیو, آپ کو کس طرح. پیرنٹس سے شرم آ رہی ہے کہ آپ نے نہیں ڈسکس کرنا, آپ کی عزت کی ایک بات ہے, آپ نے ان کا مقام اچھا رکھا ہوا ہے میاں کا سسرال کا, دین یو کین ٹاک ٹو یور ادر پروفیشنل. جیسے فار ایگزامپل شادی نہیں ختم ہوئی اور عورت کو ٹیکل نہیں کرنا آتا اپنے سسرال اور ہسبینڈ سے, تب بھی تو آپ کے پاس آ کے یہ بتا سکتی ہے کہ میں کیسے ٹیکل کروں. بالکل بالکل. بیفور ڈیورس بھی لڑکیاں آتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ ہم اپنی میرٹل لائف سے جو گزر رہے ہیں وہ کتنی مشکل ہے اور کتنی اذیت ناک لائف ہماری. دیکھیں کبھی کبھار ینگ بچیوں کو سمجھ بھی نہیں ہوتا نا کہ کیسے کریں, نہیں ہوتی ینگ نہیں سمجھ ہی نہیں ہوتی, تو ان کو پراپر گائیڈ کیا جاتا ہے, ان کو پراپر بتایا جاتا ہے. اینڈ وہ بہت ڈر اور خوف میں ہوتی ہیں کہ اگر گھر والوں کو پتہ چل گیا کہ میں ادھر آئی ہوں یا میں اس طرح سے بات کر رہی ہوں تو میرا کیا ہوگا. وہ تب بھی اس ٹراما, دیکھیں آلریڈی وہ ایک ٹراما اذیت سے گزر رہی ہیں, پھر اس کے بعد وہ مزید ایک فیوچر کے خوف اور ہراس میں بھی مبتلا ہوتی ہے. بالکل. تو سوچیں کتنا ٹرامیٹک ان کے لیے ہے. تو ان کو ایک تو گزرے ہوئے ٹائم سے ان کی ہیلنگ پہ کام کیا جاتا ہے اور پھر ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ اپنے لیے کیا کر سکتی ہیں, جس کو کہتے ہیں نا وومن امپاورمنٹ. ٹھیک ہے, تو ایک عورت, ظاہر آپ کے پاس اگر عورت کا کیس ہے تو آپ اسی کو امپاور کرنے کی کوشش دیکھیں آج ماشاء اللہ اگر ہم مثال دیتے ہیں فضا کی اور امبر کی, فضا اپنے پیروں پہ کھڑی ہوئی, امبر تو ہے ہی, لیکن جیسے میں ابھی کہہ رہی ہوں بہت ینگ ایج میں اس نے تو پھر 20 سال اس نے نکال لیے اپنی زندگی کے, اور اس کی تو بچی بہت چھوٹی تھی. مگر آج اگر میں فضا کو یہاں بٹھایا اور اس کی مثال دے رہی ہوں کہ ماشاء اللہ یہ اپنوں پیروں پہ کھڑی ہوئی ہے, بھلے دکھ تکلیف جو بھی ہو, تنہا ہے, اکیلی ہے, لیکن اس کو فائنینشیل ایشوز نہیں. جیسے اپنی بچی کے لیے گھر بنا لیا اپنی محنت سے. اس لڑکی کو میں نے ہمیشہ کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. بچی کے ساتھ ایک کوئی بہانہ نہیں ہونا چاہیے کہ میری بچی چھوٹی ہے, میں کس کے پاس چھوڑوں گی, میں کیسے کماؤں گی. سب مینیج ہو جاتا ہے. ہم سارے وہ لوگ ہیں جو بچوں کو ساتھ ہماری سوسائٹی میں یہ ساتھ گاڑی میں بٹھا کے لاہور جا رہی ہے, لاہور سے پنڈی جا رہی ہے, اسلام آباد. میری علیزے جب 6 مہینے کی میں لٹرلی روتی تھی ہاں کہ اللہ مجھے نہ کام کرنا, ڈرامے میں نہ جانا. میں روتی تھی اور اللہ میاں مجھے یاد نہ کرے, لیکن مجبوری تھی, مجھے جانا تھا, مجھے کمانا تھا. اچھا میں تو لاہور کی ٹھنڈ میں بچی پیدا نا, دسمبر 15 کو وہ پیدا ہوئی تھی, تو پیک پہ فوگ, ٹھنڈ, اتنا برا حال تھا. اور میں پیروز کیفے اتنی دور جاتی ہوتی تھی, وہاں پہ سمینہ پیرزادہ جی کی جو وہ لوکیشن ہے وہاں پہ شوٹ کے لیے ڈیفینس سے جاتی ہوتی تھی, 1.5 گھنٹے کا راستہ, اور بچی میری فیٹ پہ بھی تھی. تو وہ جس دن بچی پیدا ہوئی ہے تو اس کے جب میں گھر لے کر آئی ہوں دوسرے دن اس کو گھر ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو گئی, نارمل ڈلیوری تھی. اس کے بعد میں فوراً اس کی شاپنگ کے لیے چلی گئی, کیونکہ جو میں نے مدر کیئر سے جو اس کی شاپنگ کی تھی وہ سیزن اس وقت وہ پیک سردی والا نہیں تھا, میں نے 1.5 مہینے پہلے شاپنگ کر لی تھی. تو وہ سارے پتلے پتلے کپڑے تھے. وہ جیسی بچی پیدا ہوئی ڈاکٹر کہتے تو ٹوپا, تو وہ تو شیٹ, وہ سب کچھ, مجھے پتہ ہی کچھ نہیں تھا. تو بچی کو میں فوراً گھر لائی ہوں. یہ سب تم اس وقت اکیلے کر, ہاں, اور فواد کی گاڑی میں ایسے بٹھایا, کوئی بھی نہیں تھا میرا, نہ میاں, کوئی بھائی بہن بھی نہیں تھی, کوئی بھی نہیں تھا میرا. تو اس وقت جب کہتے چلے میں لڑکی کو آرام کرنا چاہیے, اس لڑکی نے نہیں. دیکھیں یہ بہت بیوٹیفل ایگزامپلز ہمارے سامنے ماشاءاللہ بیٹھی ہیں اسٹرانگ وومن امپاورمنٹ کی. دیکھیے یہ ان میں سے, ان خواتین میں سے ہیں جنہوں نے اپنی ان چیزوں کو چین نہیں بنا لیا, سیلف پٹی میں نہیں گئی. مجھے تو یہ بھی نہیں پتا چلا کیا ہوتا ہے. وہ ہوتا ہے بچے کے لیے آپ نے گھر بیٹھنا ہے, میں تو بچہ پیدا کر کے تیسرے دن سے کام کر رہی ہوں شوٹ پہ ڈیلی. میں کیا کروں, میرے ساتھ تو یہ مسئلے ہیں, میں کیا کروں, میرے ساتھ تو یہ مسئلے ہیں. نہیں ہونا چاہیے ایسا. امبر چلے میں آرام کرنا ضروری ہے. مجھے آج میں نے ان کو بتایا تھا شو پہ, میں نے یہاں پہ آوازیں نکالی, وہ یاد ہے میری ہڈیوں سے آوازیں, مطلب اس عمر میں ہڈیوں کی ایسی پاڑا کوڑا کڑوں یہ ایسی آوازیں نہیں نکلتی ہیں. کیونکہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا پنجیری کیا ہوتی ہے, مجھے یہ سب چیزیں پتہ ہی کوئی نہیں تھی. ہاں صرف اتنا پتا تھا کہ زیرے والا دودھ پینا ہے, زیرے والا دودھ پینا ہے, بیکاز آئی واز فیڈنگ مائی چائلڈ. اور وہ 3.5 سال تک شی واز آن مائی فیڈ, اینڈ آئی واز ورکنگ ڈیلی, ڈے اینڈ نائٹ. دیکھو نا ہمت تھی, حوصلہ تھا, تو میں بچی چھوڑ بھی نہیں سکتی تھی نا. پھر مجھے تھوڑی سی عقل آئی. I saw Nida, you know, she kept Filipino. I remember I saw from you. ظاہر شو کرتی تھی نا لائیو, اور میرا مطلب میرا 1.25 مہینہ بھی نہیں ختم ہوتا, 1 مہینے ہوا تھا, بڑی مشکلوں سے 1 مہینے کی چھٹی مجھے مل گئی لائیو شو کی, اور اس کے بعد 1.25 مہینہ بھی ختم نہیں ہوتا, اور میرا بیٹا 2.5 سال تک میرے فیٹ پہ رہا ہے.
सो 6 महीने तक मैं अपने बच्चे को साथ यहाँ लाती थी, फिलिपिनो रखी थी, क्योंकि वो थोड़ा सा संभाल लेती हैं, छोटे बच्चे को संभालने में एक्सपर्ट होती हैं। सो वही वाली बात है कि हमने बच्चों के साथ काम किया है। मैंने इनसे एक्सक्यूजेस नहीं दी, मैं ये कह रही हूँ, देखो मजबूरी है तो ना फिलिपिनो रखी ना, मेरी ज़िंदगी को जैसे आराम सुकून.com नहीं आ गया। और उन्होंने मुझे एक चीज़ सिखाई थी कि ना वो जो जूट का झूला नहीं होता, वो हमने खास जाके बनवाया था, तो वो रस्सी बांध के मेरी शूट यहीं चल रही होती थी और वो यहाँ बैठ के। अच्छा, हम टॉपिक पे वापस आ रहे हैं दोबारा, हम अपने उसमें चले गए फ्लैशबैक में। मेहनतें सब करते हैं, लेकिन उस मेहनत के साथ आपका दिमाग बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। तुम्हारे जो इर्द गिर्द के लोग थे फिजा, क्या वो सपोर्टिव थे या तुम्हें नहीं, फिक्र नहीं, बल्कि कोई ऐसे आता था ना, जैसे शोबिस का भी कोई एक्टर, कोई को एक्टर, मैंने ड्रामे भी क्यों छोड़ दिए थे इसी वजह से। सारे फवाद को जानते थे, सबको पता था वो इंसान अच्छा है, बुरा नहीं है, कॉमन फ्रेंड्स है। आप लोगों की भी दोस्ती थी, बाकियों की भी दोस्ती थी। तो जैसे ही कोई एंटर करता था ना, तो 4 डायरेक्टर, शूट वाले और बाकी स्टार्स भी बैठे हुए, मगर उसने आते के साथ की बकवास करनी होती थी। वो सबसे पहले फवाद के बारे में कोई गंदी बात करता था। मेरे जो भी प्रॉब्लम्स हैं मेरे फवाद के साथ, या हम लोग अलग हुए, इट डजंट मीन कोई आउटसाइडर आके तो इस तरह की कोई बकवास कर जाए। जब मैंने कुछ बकवास की नहीं उसके बारे में, आप उसके दोस्त होके पीछे बैक बाइटिंग के लिए मेरे पास आ रहे हो, या कोई औरत मुझे आके बोलती थी अच्छा हो तुमने छोड़ दिया, यूँ था वो था, वो मुझे चीज़ें बर्दाश्त ही नहीं हो रही थी। या फिर मेरी सहेलियाँ मुझे बैठ के बोलती थी यार बहन बताओ क्या हुआ। यार अटैचमेंट, पता है औरत की शादी होती है, मियाँ से अटैचमेंट हो जाती है, उसका बच्चा होता है, तो चाहे आप एक नहीं पेपर सुन सकते बुराई यार, इट्स नॉट इजी। एग्जैक्टली, इसमें क्या बुराई है, आप नहीं सुन सकते। हाँ। और वैसे भी उसने मुझे मार पीट कुटाई में रखा ही नहीं कभी, ना गाली गलौज, उसको पता ही नहीं गाली क्या होती है। गलत नहीं किया इसके, भाई जो भी उसको पता ही नहीं गाली क्या होती है। वो मारपीट की वजह से तो अलहदगी नहीं होती, और बहुत सारी वजूहात होती है, दूसरी वजूहातें भी होती हैं। बस यही बात है लोगों को समझाना। अब जैसे ये वाला शो देख के लोग सबसे पहले नीचे कमेंट में लिखेंगे ओए हाय देखो कोई मसला ही कोई नहीं था, वो कह रही है फिर भी इसने छोड़ दिया। तो भाई तो आज आप इन दोनों की बात करने का मकसद ये है कि ये मूव ऑन हुई आगे, इन्होंने अपनी जिंदगी को रुकने नहीं दिया, मेन मकसद इंडिपेंडेंट हुई। मैं वर्दा से बात करना चाहूँगी, वर्दा शेयर करना चाहेगी अपनी जिंदगी की कहानी हमसे। ये हुआ कि लाइक इट वाज अ कम्प्लीटली अरेंज मैरिज, और बहुत बड़ी गलती थी ये, क्योंकि मेरे पेरेंट्स ने बस उनको लगा कि लड़का ठीक है, पेरेंट्स बेचारे और मैं अच्छा ही भी सोचते इतनी हैं। बेचारी हाँ। कि मैंने कहा माँ बाप ने पसंद किया है, हाँ। कम्प्लीटली अरेंज, बस मेरा निकाह करवा दिया गया था। हाँ। उसके बाद सही बात है, निकाह के बाद यू हैव अ डिफरेंट लाइफ, Yes. घूम रहे फिर रहे हैं, Yes. जा रहे आ रहे हैं, Attachment हो उस वक्त जाती ये लोग है। बिल्कुल ही डिफरेंट होते हैं। हाँ। उस वक्त जो मेरी एक्स जो सास थी, वो सिर्फ मेरी अम्मी के पास जब आती थी तो बोलती थी ये घूमेगी फिरेगी, लड़का ट्रैवलिंग करता है। तो आई वॉज द यंगेस्ट इन माई फैमिली। अच्छा। तो बहुत ही पैम्पर्ड थी। उसकी वजह से मेरी अम्मी बहुत खुश थी कि भाई ये तो शौकीन भी है और अच्छा है मेरी बच्ची घूमे फिरे, हाँ। सब कुछ करे। हाँ। बट स्टोरी जैसी रुखसती होती है, द वेरी नेक्स्ट डे, उसी दिन मेरी मतलब ये शायद पेरेंट्स की गलती मैं बोलूँगी कि आपको उसी दिन सुनना चाहिए, पहले ही दिन, कि बेटा तुम कैसी हो, कोई साथ कुछ बुरा तो नहीं हुआ। मगर यही हुआ कि मैं उसी दिन फर्स्ट टाइम हम लोग बाहर निकले, मैं और मेरा एक्स हस्बैंड, तो भी ये नाइट जो है नाइट स्टोर, हम लोग वहाँ गए और छोटे छोटे होते तो हमारी ख्वाहिशें भी छोटी होती है, चिप्स दिला दो और वो केक दिला दो जो ब्राउनीज़ होता है, वो उसने मुझे दिलाया। आई केम फ्रॉम अ फैमिली वेयर हमारे घर में नॉक करके हम लोग माँ बाप के या भाई बहन के कमरे में जाते थे। Privacy को हमारी है। आइडिया कभी भी आदत नहीं थी कि किसी घर में कमरे में यूं ही घुस जाएं। हाँ। मगर उधर ये था कि मेरी नई नई शादी थी और मेरे कमरे में लोग यूं ही घुसे चले आते थे। अंदर बाथरूम में जाके मेरे ससुर नहा रहे होते थे। फिर जब मैं ये चॉकलेट और ये लेके घर गई हूँ तो लाइक मैं तो थैली में था, मैं तो अपने कमरे में चली गई। देयर वाज दिस लाइक माय MIL व्हाट शी डिड एंड शी, वो जाके इन्होंने मेरे ससुर को जाके, वो लेटे होते थे पलंग पे और सिर्फ कौन? दूसरी सास बने हुए होते थे, माय एक्स फादर इन लॉ। Okay. उनको जाके इन्होंने बोला कि लाइक देखो थैली में कुछ छुपाते हुए गई है। मेरी एक नंद भी होती थी उस वक्त, मतलब मेरी 3 नंदें थी, तो देवर ऑल कोई ड्रैक्युलास बोले या क्या बोले, उनको कोई चुड़ैल थी बिल्कुल। तो वो उन्होंने जाके भी बोला ये कुछ कमरे में लेते हुए गई हैं। अल्लाह, ये बहुत कहानी होती यार है। ये उसके बाद बस उसके बाद बाकायदा खटखटाया गया कमरा, बाहर निकाला, मेरी क्लास ली गई कि तुम छुपाते हुए क्या लेके गई हो, तुमने क्या छुपाया है। पहले दिन ही? जी ये पहले दिन ही हुआ है मेरे साथ। फिर मुझसे सॉरी की गई,
फिर मगर वो ड्रामे जो शुरू हुए वो ख़त्म नहीं हुए। मेरी अम्मी को सिस्ट हुआ, मैं हॉस्पिटल में थी, मेरी बहन इंग्लैंड में रहती है, वो आई हुई थी, तो उसके पास आई हैं मेरी सास, और मेरी सास इनको बोलती हैं ये ना सुबह उठती है और सलाम नहीं करती है। तो मेरी बहन ने कहा कि ये बहुत छोटी है और ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता आएगी, आप बोलेंगे कि अभी महीना हुआ है, 20 दिन हुए हैं शादी को, एंड शी विल डू इट, नो। और इन्होंने जब मेरी शादी हो रही थी तो इन्होंने ये भी बोला था ये ऐश करेगी, नौकर हैं ये। जब मैं गई हूँ कोई नौकर नहीं था, सिर्फ कॉकरोचेस और चूहे थे घर में, लिटरली। एंड आई कम फ्रॉम अ फैमिली, मतलब मैं एक मेमन फैमिली से हूँ, तो हमारे यहाँ तो सफाई ऐसी होती है कि मतलब लोग हम फर्नीचर निकाल देंगे, खाली ज़मीन हमारी चमक रही होती है, ये मतलब इस तरह। और वहाँ पे आप सोचिए मेरे बाथरूम में कॉकरोच, चूहे, सारी चीज़ें घूम फिर रहे होते थे, और मेरे ऊपर चीज़ें डाल दी गई उस वक्त कि तुम्हें घर के काम करने, तुम मियाँ के साथ हमसे पूछे बगैर नहीं निकलो, और अगर मियाँ के साथ जाओगी मेरी बेटी मेरा बेटा साथ जाएगा, या मैं, मेरी सास ने मुझे कभी आगे बैठने नहीं दिया। इवन आई वॉज एक्सपेक्टिंग, मेरा 8 मंथ का बच्चा था पेट में, और आई वॉज एक्सपेक्टिंग, उस वक्त मेरी सास ने मुझे आगे गाड़ी में बैठने नहीं देती थी कि बस ये आगे नहीं बैठेगी, मेरा बेटा है, मैं ही बैठूंगी। मैं जल गई थी बाकायदा। ये जो कुकर होता है मुझे यूज़ करना ही नहीं आता था, मैंने ना कुकिंग करी ना कुछ करी, और सीखा वहाँ जाके 25 लोगों के खाने तक फिर मैं बनाती थी, मतलब इतना सीखा था जस्ट टू बी इन अ स्टूपिड रिलेशनशिप कितने साल व्हिच वाज गुड फॉर नथिंग। 7 साल 8 साल 7 साल ये आप करती रही सारा जी, 8 साल तक मैं करती रही, और मेंटली अब्यूज करते रहे। और इनके यहाँ डिवोर्स ऐसा था कि रोज डिवोर्स हो रही है। नंद और सास भी पकाते थे साथ खाना मिलके? कोई नहीं, जैसे ही मैं गई हूँ तो उनको ये था कि बस अब इसको नौकरानी बनाओ, ये मेरे बेटे के साथ ना सोएगी। अक्सर बेटे को अपने साथ रात में सुलाती थी लिटरली, और मेरे कमरे से कभी ये सब वो निकलता था, जो जादू, वो जो तावीज़ें ऐसी निकलती थी बाकायदा, इतनी निकलती थी। और मेरी अम्मी बस कहीं ना कहीं पेरेंट्स का इसमें वो होता है कि मैं जब ये बोलने जाऊँ कि आई एम सफरिंग, तो अम्मी कहती थी ये देखो अभी अभी शादी हुई, अभी एक बच्चा हुआ है, तुम दूसरा करो तो चीज़ें बैठे, दे नेवर, ये तो गलत और मैंने फिर दूसरा किया, एंड माई किड्स आर सफरिंग अ लॉट, दे आर स्टिल सफरिंग। मैं कोर्ट जा रही हूँ, मैंने कुला लिया क्योंकि उसने वो काम के बहाने जाता था कि मैं काम पे जा रहा हूँ, और वो अफेयर चला रहा होता था। और मैंने कभी फोन भी चेक नहीं किया, क्योंकि मेरे घर में जो आप बर्दाश्त कर ली थी, अगर मियाँ अच्छा होता है ना तो बंदा ये सारी चीजें डोमेस्टिक वाली चीजें बर्दाश्त कर लेता है, मगर अगर वही बेवफा निकले जिसकी वजह से आप वो इतनी चीज बर्दाश्त कर रहे हैं, फिर आपका दिल टूट। आप कमरे में बीवी के साथ सो भी रहे हो ना, तो वो आप अपनी माँ से पूछ के सो रहे हो, ठीक है। आप कहीं लेकर भी जा रहे हो तो माँ फौरन बोलेगी बहन को ले जाओ भाई। देयर वाज नो कोई मियाँ बीवी की कोई अपनी रिलेशनशिप बिल्ट नहीं होने देते कभी कभार ससुराल वाले नहीं। तो फिर और आप दूसरी तरफ पे गए हो, आप हनीमून पे गए हो, उसमें फोन करके, और 4 दिन हुए शादी को, तो आप हनीमून पे लेके गए हो कि चलो, उस पे फोन आ रहे हैं बार बार, तुम्हारी बीवी ये करके गई, वो करके गई, कमरे में घुसे, चीजें चोरी कर ली सारी। तो मतलब इतना कुछ कभी नहीं बोला कि ये चीजें हो रही हैं? He knew everything, but he knew everything, मगर वो पूरा उसको इतना मैन्युपुलेट किया हुआ था, या वो खुद मावड़िया कहते हैं हमारी लैंग्वेज में, कि जो बिल्कुल माँ बोल रही है ना तो बस वो सही है, बीवी गई गो टू हेल। मामाज बॉय होते हैं, मामाज बॉय, बिल्कुल मामा सिस्टर्स बॉय, मतलब बहन ज्यादा होती थी, मेरे से ज्यादा इसकी बहन इसके साथ ट्रैवल करती थी, बहन ज्यादा रहती थी। तो मैं कहती थी मुझसे तो तुमने शादी नहीं करी है, मैं तो सिर्फ शायद बच्चा पैदा या काम करने वाली नौकरानी हूँ, क्योंकि मैं ड्राइव भी करती थी तो इनके माँ बाप को लेकर भी जाना, इनके सारे काम भी करना घर के, मगर मैं अपने शौहर के साथ नहीं रहती। मैं जल गई थी, मुझे याद है। और जब मैं हम लोग गाड़ी में बैठे थे, मैं इतना जली थी, बिल्कुल गर्मी थी, और पीक सीजन में मैं आई वाज एक्सपेक्टिंग 8 मंथ्स का मेरा बच्चा था पेट में, एंड कहती थी इसको गाड़ी में बिठा के तुमने एसी क्यों, लाइट चली जाती थी, तुमने एसी क्यों ऑन किया, बंद करो, तुमने ये इसकी क्या आदतें डाल रहे हो, तुम एसी बंद करो। और मैं पूरी जली हुई थी, पूरी जली हुई थी, बच्चा मेरा नीचे आया हुआ था, बहुत बुरा जली थी, और शायद वो प्रिपेयर्ड जलना था। और प्रेशर कुकर से जो आप जली, जान ऐसा लगता है मतलब जानबूझ के मुझे जलाया गया, समझे आपने, एक हेल में, दोज़ख में, वो दोज़ख में। और तब भी मेरे माँ बाप को उस वक्त इतना मुझ पे रहम नहीं है, क्योंकि वो ये समझते थे कि सोसाइटी क्या बोलेगी, सोसाइटी प्रेशर्स। मेरी अम्मी जब आपने खुला का फैसला लिया, हाँ,
जब आपने खुला का फैसला लिया जी, सो तब किसने आपका साथ दिया, कैसे इतनी हिम्मत हुई जब खुला कोई- का फैसला अल्हम्दुलिल्लाह खुला मैंने लेनी थी बिकॉज ही वॉज हैविंग एन अफेयर। उसने फिर शादी भी करी ओह माय गॉड, एंड वेरी बैड। उसने फिर शादी भी करी जो मुझे नहीं पता, उसने धूमधाम से शादी करी। देखो यार, तो मुझे मौका ही नहीं मिला था। मैं तो बहुत पहले से लेना चाहती थी मगर मुझे बार बार बच्चे हैं बच्चे हैं बच्चे हैं बच्चे हैं बच्चे हैं ये करके और बस बर्दाश्त करो तो निकालो। आपके घर वाले सप्रेस करते थे कि छोड़ दो बच्चे बच्चे हैं, या नहीं, उसमें आपको मेरी अम्मी थी, support मेरे नहीं था ना माँ बाप का। अब्बू थोड़े ब्रॉड माइंडेड थे। हाँ। मगर क्योंकि वो अम्मी के साथ रहते थे तो ही हैड टू डू व्हाट माय मॉम यूज्ड टू टेल। मतलब मेरी अम्मी को बस ये लगता था कि क्योंकि माय मॉम वाज अ सिंगल मदर ब्रॉट अप, उनके अब्बू की डेथ हो गई थी मतलब वो पैदा भी नहीं हुई थी, उनके अब्बू की डेथ हो गई थी। तो अम्मी ने बहुत महरूमी चीज़ें थी फेस उनकी। करी। उन्होंने कहा मेरे बहुत सारे बाप थे तो आई डोंट वांट कि तुम्हारे बच्चे सफ़र करें। अच्छा, मेरे बच्चों की कलर्ड ग्रीन आईज वेरी गुड लुकिंग इस टाइप के हैं, तो उनको ये था नहीं यार ये जो बच्चे हैं ये चीज़ें। मगर वो ये नहीं सोची थी कि मेरी बच्ची मर रही है। मैं मर रही थी अंदर से और मैं ख़त्म थी बिल्कुल। मुझे एक मतलब अच्छा इसी वजह से मेरी अम्मी की डेथ भी हुई। मेरी अम्मी इसी परेशानी में क्योंकि ऑब्वियसली इनको चीज़ें समझ में नहीं आए। वो फ़ोन कर करके अम्मी को टॉर्चर करे, मैं तुम्हारी बेटी के साथ ये करूँगा, तुम्हारी बेटी फलाना है ढिमकाना है ये है वो है फलाना है। अल्हम्दुलिल्लाह आई वाज नॉट अ चीटर। मैं होंगी बुरी, मैं बेकार होंगी, मेरे अंदर बहुत फॉल्ट्स होंगे, फ्लॉज होंगे डेफिनेटली। मैं कोई परफेक्शन तो इंसान हो ही नहीं सकता परफेक्ट, मगर आई वाज नॉट अ चीटर। मैंने सिर्फ तुम्हारा एक रिश्ता निभाने के लिए आई लर्न कुकिंग। इतना बड़ा पतीला होता था, मैं प्रेग्नेंट होती थी या फिर रोज़े में सारे रखे, मैं प्रेगनेंसी में सारे रोज़े, तो मुझे तुम क्यों रोज़े रख रही हो? मैंने कहा निकली कैसे उस, मैं जब उससे यूँ जब उसने शादी कर ली तब आपने, ये मेरे लिए आसान पड़ा। एक तो उसने शादी नहीं, मेरी अम्मी की डेथ हुई तो मेरे लिए चीज़ें थोड़ी बेटर होना शुरू हुई क्योंकि अम्मी वाज द मेन थिंग कि वो नहीं चाहती थी कि डिवोर्स हो। कहती थी नहीं रहो रहो रहो, चाहे वो शायद चीज़ें चल जाएं फलाना हो जाए। जो भी मेरी अम्मी का क्या था कॉन्सेप्ट आई डोंट नो। मदर शुड नॉट डू दैट, शुड नॉट, बिकॉज आई वाज सफरिंग बैडली। मेरी मेंटल हेल्थ जा रही थी, मेरी खुद की हेल्थ चली गई। मैं बहुत फिट और बहुत ज़बरदस्त थी। अच्छा, फिर इसके बाद अम्मी की डेथ हुई। अम्मी की डेथ के कुछ महीनों बाद जब इसने शादी करी तो वो मेरा एक ब्रेक थ्रू था कि कभी कभार अल्लाह ताला क्योंकि मैं किसी को बोलूं कि अफेयर चलाता है, लॉजिक किसी को बोलो कि अफेयर चलाता है ये चलता है, तो क्या हुआ वो नहीं चलाता होगा, शक्ल से तो बहुत मासूम लगता है, नहीं चला रहा होगा, बट ही वाज इनटू अफेयर सिंस डे वन शायद। बिकॉज मुझे बोल के जाता था, मैं उसमें और रात को 4-4 बजे आना, मतलब एक बात है। फिर इसके बाद ये हुआ कुला मैंने, तो जैसे इसने शादी करी द वेरी नेक्स्ट डे मेरी बहन है इंग्लैंड में होती है, वो शी हैज़ बीन अ वेरी बिग सपोर्ट फॉर मी। फाइजा, थैंक यू सो मच फाइजा, थैंक यू। मैं आपको ऑन एयर बोलती हूँ फाइजा की बात हम ऑन एयर करते हैं आके ब्रेक के बाद, एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आज आप शो देख रहे हैं। आज मेरे साथ वो स्ट्रॉन्ग ख़वातीन बैठी हैं जिन्होंने ज़िंदगी में एक ट्रॉमा बेयर किया, जो इनकी ज़िंदगी का एक डार्क पार्ट था, मगर फिर भी इन्होंने हिम्मत नहीं हारी और जंग है ज़िंदगी एक, और ये जंग जीती है इन्होंने, अपने पैरों पे खड़ी रही, खुद कमा रही हैं और ख़ुद अपनी चीज़ें बनाई हैं अपने बलबूते पे, मगर उन्होंने बेयर किया वो सारी चीज़ों को और इस ट्रॉमा से बाहर निकल कर आई। सो बेसिकली आज का शो आपको एम्पावर करने के हवाले से है कि अगर कोई बात नहीं, तलाक हो गई, कोई दब्बा नहीं लगा, कुछ नहीं हुआ, कोई कुछ भी कहे, आपने अपनी ज़िंदगी के ऊपर फोकस करना है। सो फरदा बता रही थी, फरदा मैं वहाँ आती हूँ कि आप के साथ सारी चीज़ें हुई, बुरी चीज़ें हुई, क्या डिवोर्स के बाद कोई एक अच्छी चीज़ हुई? डिवोर्स के बाद मैंने जिस दिन डिवोर्स हुई है उस दिन जो मैंने पहला काम किया कि मैं मिठाई लेके गई थी घर, बिकॉज मैं किसी जेल से आज़ाद हुई थी, तो वो सबसे पहली मेरी अपनी खुशी थी। इसके बाद दुनिया, तो आपको पता है वो जो हम डिवोर्स में इतना टाइम लग जाता है वो दुनिया की वजह से ही लग रहा होता है कि दुनिया क्या कहेगी। बिल्कुल। तो ये हुआ है कि लोग बहुत ही इस तरह होता था कि मैं कहीं जा रही हूँ आ रही हूँ, तो देवर लाइक क्या हुआ,
अच्छा इसकी डिवोर्स हो गई, अच्छा ओह अच्छा ये डिवोर्स्ड है, अच्छा ज़रूर इसने कुछ किया होगा, चाहे कुछ भी हो। आपको मतलब एक सोसाइटल वो है, सोसाइटी का एक वो बन चुका है नॉर्म कि गलती तो इसकी ही होगी, इसी की ज़बान या यही, और ये बहुत तेज़ है तो फलाना है तो ढिमकाना है, तो ये सब बड़ा चीज़ें जज करते हैं लोग, बहुत कैसा extremely लहजा है judge। आपका, क्या पहनते ओढ़ते हैं, हाँ। हाँ बहुत बहुत ओवर है, बहुत आजाद ख्याल है, लाइक बहुत जजमेंटल निगाहें हो जाती हैं, एक्सट्रीमली जज करते हैं, बहुत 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 ही ज़्यादा जज कर रहे होते हैं। और यहाँ बहुत तक सारी कि चीजें मुझे- और होती हैं। आपके हस्बैंड ने किसी आपकी डिवोर्सी कजन से ज्यादा बात कर लिया, ज्यादा फ्री हो गए, आप कॉन्शियस हो जाते हैं वो डिवोर्स्ड है, ज्यादा फ्री होने की जरूरत नहीं है, कितनी हंसना सारी लगे भी, चीजें हाँ, बेयर करनी पड़ती हैं। मतलब ये तो मेरी ऑब्जर्वेशन है और मैं दुख करती हूँ, मैं कहती हूँ अल्लाह यार ये क्या हो गया हमारा दिमाग, हाँ है ना। बिल्कुल ये सब चीज़ें हैं, और फैमिली सपोर्ट बहुत ज़रूरी है इस चीज़ में। अच्छा, बच्चों के बाद और मसला ये भी एक आता है, और औरत के साथ जैसे आपके साथ भी आया होगा, जिसकी भी होती है डिवोर्स, उसके बाद जो आगे उसकी लाइफ में अगर जैसे सपोज हो ना कि शादी भी करनी है उसने, उसकी भी कोई लाइफ में कोई आएगा, ज़िंदगी में कोई कदम रखेगा, उसकी भी लाइफ में दोबारा से कोई हैप्पीनेस शुरू हो जाएगी, तो कोई उसको उस तरीके से उधर परसू करने जाने नहीं देता। स्पेशली अगर लोगों की अम्मियाँ हैं तो वो है बहुत अच्छी, आपसे बहुत अच्छी तरीके से मिलेंगी। अगर आपके बेटे ने कह दिया कि आप इधर उधर देख रही हैं तो मुझे ये, अगर इन्हीं से बात कर ले, तो सबसे पहले अम्मी ने बोलना नहीं इनका तो बेटा है, इनकी तो बच्चे हैं। अकेली होती तो बेटा डिवोर्स होता कोई मसला नहीं था, मगर बच्चे कौन पालेगा, सेकंड मैरिज मतलब ये भी बड़े मसले आते हैं। अच्छा अब मैं आपसे बात करना चाहूँगी अभी अबीरा हमें अपनी ज़िंदगी के बारे में क्या बताएं। मेरा कुछ भी डिफरेंट नहीं है, मैं कहूँगी कि जैसे फ़िज़ा है, अंबर है, वर्दा है, बाकी ख़वातीन हैं, जिस तरह से इन सब ने सफ़र किया है, मेरी भी कोई डिफरेंट नहीं है बात, मैंने भी सफ़र किया है, आई हैव बीन अ विक्टिम ऑफ द सेम सिचुएशन, थोड़ा सा मुख्तलिफ, हर पहलू, हर कहानी, हर घर में एक मुख्तलिफ कहानी होती है, मेरी भी कुछ बहुत मुख्तलिफ नहीं थी, सेम अब्यूज़ है, सेम वही ट्रॉमा है, सेम इमोशनल टॉर्चर है, ब्लेम गेम है, वो अब्यूज़ भी इतना वियर्ड किस्म का अब्यूज़ कि आप उसको ना आप इतना उलझ जाते हो कि मैं उलझी हुई हूँ, मैं विक्टिम भी हूँ, और तब भी मेरे ऊपर उंगलियाँ पॉइंट हो रही हैं, राइट। खैर इट वाज कुछ भी मुख्तलिफ ऐसा नहीं था कि मैं बोलूँ कि मेरे साथ कुछ बहुत ही डिफरेंट हुआ होगा, बिल्कुल वैसे ही जो हर औरत की कहानी है, वही अब्यूज़ है, वही टॉर्चर है। छोटी सी उम्र में शादी हो रही है एक 18 साल की लड़की की, वो शादी होके एक शहर से, पंजाब से उठकर एकदम दूसरे दुनिया में आ गई। मेरे लिए तो दूसरी दुनिया थी ना। लाहौर से आप कराची? नहीं, मैं मुल्तान से हूँ। मुल्तान से अच्छा। मैं 18 साल की, अब आप सोचें एक लड़की आ जाती है कराची, अब उसका यहाँ पे कोई नहीं है, सही है, तो ससुराल में ही वो अपना हर किसी को ढूंढेगी ना, अपने रिश्तों को, अपनी जो घर बार छोड़ कर आई है। तो जब वो एक नई जगह पर आई है, उन नए रिश्तों में उसको अपनायत नहीं मिल रही है, उसको हर वक्त पल पल उठते बैठते, जैसे भी आपने बोला लोग जज करते हैं, तो जज तब भी कर रहे हैं। आपने हाई पोनी बना ली तो आपको आपके अगर ससुराल वाले ये बोलें कि जी 2 नंबर औरतें बनाती हैं, आप सोचें वो एक 18 साल की बच्ची जिसने थ्रू आउट द लाइफ पूरी ज़िंदगी उसने स्कूल में सिर्फ हाई पोनी बनाई हो, और उसको ये बात बोली जाएगी, उसके वो मैंने भी आपको जैसे हम बात कर रहे थे ना कि वो जो दिमागी चोट होती है वो विजिबल नहीं होती है, बट वो कितनी अंदर गहरी होती है वो कोई नहीं जानता। वर्बल अब्यूज। नाउ मैं ये बात क्यों कर रही हूँ, क्योंकि मैं अब आगे का मैं रिलेट करूँगी इससे। सही गुजर गया, डिवोर्स का प्रोसेस बहुत बहुत हॉरिबल था। मैं दुआ करती हूँ अल्लाह कोई बेटी ना गुजरे उस सबसे, जिस सबसे कितने साल आपकी शादी? 2008 में मेरी शादी हुई, 2008 से लेके 2016 तक मेरी शादी रही है। 2016 में डिवोर्स हुई है, और सिंस देन मैं अकेली। It was totally arranged marriage? Absolutely। आपके बच्चे हैं? मेरी तो बेटियां माशाल्लाह, they grown like माशाल्लाह, दोनों मुझसे लंबी हैं। आप देखेंगी तो दुनिया बोलती है कि मेरी बहनें हैं। तो कितनी छोटी थी जब डिवोर्स हुई? मेरी बच्चे 5 साल 3 साल। अच्छा, बाप मिलता है अभी बच्चे से? अब जाती हैं बच्चियाँ, अब जाना शुरू हुई हैं वीकेंड्स पे। देखिए क्या रिएक्शन। जब आप मुझे बता रही थी, मेरे पास टाइम शॉर्ट है अमर, अच्छा, तो इसलिए ओके, मैं ओके, इसलिए कंटिन्यू इनके साथ करना चाह रही थी। जब आपकी डिवोर्स हुई तो उस वक्त क्या आप अपने पैरों पे खड़ी थी? क्या कोई इमोशनल सपोर्ट थी आपके पास? इट वाज मिक्स।
मिक्स था, इमोशनल सपोर्ट कहीं से थी कहीं से नहीं थी। सपोर्ट उस टाइम पे सिचुएशन ऐसी बन गई थी कि मजबूरन मेरे घर वालों को आना पड़ा, क्योंकि जाहिर सी बात है वो एक बंदा आपको वर्बली तो प्रोनाउंस कर चुका है तलाक, मगर कोर्ट में आके डिनाई कर रहा नहीं मैंने कोई तलाक नहीं दी। ये बहुत होता है निदा। Oh yes, you are right. दिस इज सो कॉमन। गुस्से में आके तलाक दे दी, और यार फिर वो औरत सोचती है हम मुसलमान हैं, हम कैसे रहे इस आदमी के साथ, उसकी वजूहात और फिर डिनाई कर देते हैं। उसकी बहुत आम बात है। उसकी मैं वजूहात बताती हूँ। जो मैं, क्योंकि मेरे एक क्लोज कम्युनिटी भी है खवातीन की, जिसके अंदर मैं बहुत सारी खवातीन को मुझे आधी रात को भी जाना पड़े ना किसी को रेस्क्यू करने के लिए, तो मैं वो भी करती हूँ। तो खैर मतलब बता रही हूँ कि कहाँ वो 18 साल की बच्ची थी और आज मैं इतनी पत्थर हो गई हूँ कि मैं आधी रात को भी ना, मैं अपने बिजनेसेस भी चला रही हूँ, मैं अपने घर भी मैनेज कर रही हूँ, कारोबार के साथ साथ एक नहीं 3-4 चीज़ें कर रही हूँ एट अ टाइम, और दूसरों के लिए भी कर रही हूँ। तो ये चीज़ें ना ऐसी होती है कि आप उस उम्र में, उस छोटी उम्र में आपको नहीं पता होता, आपको बड़ों की ज़रूरत होती है कि आपको बड़े समझाएं। फिर मेरे फैमिली के साथ कोई कॉन्टैक्ट ही नहीं था कि मैं अपने घर वालों को शहर भी दूसरा ना, आप सोचिए शहर दूसरा, जब मुल्क दूसरा होता है तो क्या होता है। अच्छा, टेलीफोनिक कम्युनिकेशन भी नहीं थी, तो आप क्या इजाजत नहीं थी आपको? इजाजत नहीं थी। मेरी सास का था कि हमारे अभी वो उम्रा करने गई हुई, अल्लाह ताला उनको उनकी इबादत को कबूल फरमाए। तो उनका ये है कॉन्सेप्ट कि हमारे ससुराल में बहुओं के पास सेल फोन्स नहीं होते, जबकि अभी जो उनकी माशाल्लाह न्यू दूसरी बहू है, बाकी शादी भी हो गई या तो उन सबके पास सेल फोन्स भी हैं, बेटियों के पास भी हैं, बट वो एक शुरू से एक माइंडसेट था कि भाई पहली है, छोटी उम्र की है ना, तो उनका ये सबको बोलती है जितना भी आपको दबाना था उन्होंने कंट्रोल करो। आपकी डिवोर्स हुई, अब मियाँ गुस्से में तलाक कह देते थे, ऐसे ही वो ये खेल था, मार पीट, मतलब गालम गलोच, मजाक, मतलब कुछ भी नहीं है, एक नॉर्मल सी बात है। मैं वही कहती हूँ तलाक को ना हमने इतना नॉर्मल समझ रखा है। भाई तलाक ऐसे नहीं होती है कि आप चाय पे बुलाएंगे, एक हाई टी ऑर्गेनाइज करेंगे और फिर आप बोलेंगे जी मैंने आपको तलाक दी, आप तलाक कबूल कर लें, ऐसे नहीं होता। तलाक के वलीमा है। आप अपने दिमाग को कंट्रोल कीजिए, आप सेन इंसान हो गए ना। नहीं, गुस्से में तो तलाक होती है, लेकिन बहुत सारे लोग इसको आदत बना रहे हैं। गुस्सा आया उसके बाद सॉरी मैं तुम्हें दे दूंगा तलाक, ये वाली तलाक कितनी 100 दफा दे चुके हैं, और बाहर जो है वो चुप करा देते हैं। मर्दों ने इस चीज को एक तमाशा भी बना लिया अंबर, कि बस मैं औरत है ना, मुझे पता है इसका ये दुखती रग है, मैं इसको टॉर्चर करूंगा, तलाक दे दूंगा तुझे अगर तूने जुबान खोली तो। आपकी जब डिवोर्स हुई फिर उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद बस फिर यही था, इट वाज द सेम प्रोसेस के बच्चों की कस्टडी लेनी थी, हैबिस कॉर्पस मुझे फाइल करना था। मैं यहाँ से मेरे पेरेंट्स मुझे, मेरी मामा भाई भाभी वगैरह मुझे ले गए थे मुल्तान। फिर ऑफ कोर्स मैं, बच्चियों में तो मेरी जान बसती है, उनके लिए तो आपने ये बताया कि इतनी दफ़ा मुझे तलाक दे, सब पता था, और इन्होंने कोर्ट में डिनाई कर दिया। फिर मैं वहाँ से अकेली आई मुल्तान से, क्योंकि घर पे पहले मेरे भाई बहुत सपोर्ट, अभी भी मेरे भाई बहुत सपोर्ट करते हैं। मेरे भाई ने उस टाइम पे कहा, आपने घर में क्या बताया? घर में मतलब जब आपको हुआ डिवोर्स इन्होंने दी, तो आप घर वालों को बताती थी कि इसने मुझे गुस्से में तलाक दे दी है या क्या? बाद में, बहुत बाद में। ओह माय गॉड। शुरू मैं बता रही हूँ ना, गलती मेरी अपनी भी है, मैं कहती हूँ। मैं यही बात कही थी, दो जगह गलती होती है, बराबरी नहीं हो, मगर टिपिकल ओल्ड स्कूल गर्ल ना, कि नहीं आई फिक्स दिस अप, अब मैं बना लूंगी, नहीं एक दिन मेरा हो जाएगा, एक दिन ये सब कुछ सही हो जाएगा। घर में भी इन्वेस्ट कर रही हूँ, जो मेरी सेविंग्स है, जो मेरे पैसे हैं, मैंने घर में लगा रही हूँ, घर को सजाना है, पूरा घर रेनोवेट किया है, हैबिट से फर्नीचर लेके, ये वो पूरा A to Z, टॉयलेट तक पूरे नए बनाए, सारा पैसा लगाना कि नहीं मेरा घर है, सही है, मैं अच्छा बनाऊंगी, मेरा मियाँ खुश हो जाएगा। एक अच्छी औरत ना हमेशा घर जब आपने अपनी पेरेंट्स को, अपने घर वालों को बताया कि इस तरह इन्होंने मुझे तलाक दे दी है, और फिर उस वक्त उन्होंने सपोर्ट किया कि तुम्हें उस टाइम पे ना उनकी ऐसे नहीं रहना चाहिए, अब नहीं उनकी मजबूरी थी सपोर्ट करना, सपोर्ट तो नहीं मैं बोलूँगी उसको एग्जैक्टली, बट उनकी मजबूरी थी, क्योंकि अब तो हो गया ना, अभी क्या कर सकते हैं। सही है, ले गए। फिर एक नया मसला, भाई बोले कि जी आप कैसे, आप मैंने उसी दौरान ना डिवोर्स के पीरियड में, क्योंकि मेरी मामा इमोशनली इतना ज़्यादा वो टूट गई थी कि शी हैड द फर्स्ट ब्रेन स्ट्रोक मेरी डिवोर्स से कुछ टाइम पहले, और वो बोलती थी कि मुझे स्ट्रोक हुआ है ना, मुझे इसकी टेंशनों की वजह से हुआ है। जो तकलीफें मैंने मेरी बच्ची ने देखी है ना, मेरी मामा बोलती थी, मेरे डिवोर्स के टाइम पे मेरी अम्मा मेरे पाँव पे बैठ के मुझे चूम के मुझे बोलती, बेटा मैंने इसलिए शादी नहीं की थी तेरी, मुझे नहीं पता था। मैं कहती थी मम्मा अब तो हो गया ना, कौन माँ बाप करते हैं इतना जहेज देकर, इतना आलीशान ग्रैंड शादी करके, कौन माँ बाप चाहेंगे कि अपने बच्चियों का ना घर बर्बाद कर दें, कौन माँ बाप करेंगे, राइट? आपके लिए इतना तकलीफ देने जितना माँ बाप के तकलीफ। बिल्कुल बिल्कुल। तो बस फिर मैंने कहा कोई बात नहीं, मैंने मामा को एक बात बोली, मैंने कहा मामा नॉट अ प्रॉब्लम,
آپ نہیں کر سکتی, مجھے پتا ہے آپ کی کنڈیشن بھی ایسی ہے, بھائی اگر نہیں سپورٹ کرتے میں کسی کا نہیں اب لحاظ کروں گی, میں خود کر دوں گی. آئی ہیڈ سم اماؤنٹ, میرے پاس کچھ تھا اماؤنٹ, میرے پاس اپنی سیونگس تھی, میں نے کراچی آئی ہوں, اماں نے کہا چلو ٹھیک ہے, اماں ابا نے بولا تم جاؤ تم کرو, ہم جہاں تک ہو سکتا ہے ہم بھی تمہارا ساتھ دیں گے. میں یہاں آئی, میں نے آ کے ہیبس کارپس فائل کیا بچوں کی گارڈنشپ کے لیے, کسٹڈی کے لیے. اسی دوران میرے پھر اماں ابا بھی آ گئے, ان کو اندازہ ہو گیا کہ بھائی یہ پیچھے نہیں ہٹنے والی, یہ بچے نہیں چھوڑے گی, پاگل عورت ہے یہ, بہت زیادہ نا یہ نہیں چھوڑے گی, یہ شی از سک فار ہر. نہیں, میں کہتی ہوں وہ خواتین کیسے, مطلب میں کسی کو نہیں بولوں گی, سب کے اپنے ڈفرینٹ سرکمسٹانسز ہوتے ہیں, مگر ماں ہونے کے ناطے اپنا بچہ کیسے چھوڑ سکتی ہے, رائٹ. تو وہ آئی کراچی, اب آپ پھر وہ ایک نئی ایک جرنی سٹارٹ ہو جاتی ہے زندگی کی, جس میں مجھے دنیا کا نہیں پتہ, میں نے کبھی دیکھا نہیں باہر کہ کراچی شہر ہے تو لوگ کیسے ہوں گے, اس میں مجھے ہیبس کارپس بھی فائل کرنا ہے, کبھی کورٹ کچہری کے چکر نہیں کاٹے, رائٹ. اس میں وہ بھی کیے, میں نے اکیلی کیے, ادھر ادھر سے ہیلپ لے کے, آن لائن سرچ کر کے, وکیلوں کے پاس جانا, بچوں کے لیے کسٹڈی فائل کرنا, اس میں بنا یہ پوری جرنی میں ندا بہت سارے لوگ ایسے بھی آتے ہیں, چاہے وہ آپ کے کورٹ کی جرنی ہو, چاہے وہ آپ کی اپلفٹنگ کی جرنی ہو, چاہے وہ آپ کے بزنس کی جرنی ہو, ایون وین یو آر میرڈ یا ایون آپ سنگل بھی ہو, ایسے مفاد پرست اور خود غرض لوگ بھی آتے ہیں جو صرف آپ کے ساتھ آپ کی ہمدردی بٹور کے آپ کا فائدہ اٹھانے کے لیے کورٹ کے چہریوں کے چکر میں آپ مجھے غلط بتا دیں کہ اگر میں غلط کہہ رہی ہوں. بالکل یہ میرا خیر میرا تو یہ ہے تجربہ, رائٹ. آئی ایم شیور باقی خواتین کا بھی یہی ہوگا کہ ایسے بہت سارے لوگ آتے ہیں جو صرف مفاد پرست ہوتے ہیں, اور وہ آپ کے لیے, آپ کے پاس, آپ کے ساتھ, آپ کے رو کے آپ کے آنسو بھی دیکھ لیں گے, آپ کو پیار بھی دکھا دیں گے, بٹ وہ ہوتے صرف مفاد کے لیے. مفاد کیا ہو سکتا ہے؟ ہم خواتین ہیں, ہم اسی معاشرے میں رہتی ہیں, اگر عورت انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہے, وہ لبرل ہے, وہ بولڈ ہے, وہ کمانا شروع ہو گئی ہے, وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہے, تو کیا مفاد ہو سکتے ہیں؟ اس سے منٹ منی آؤٹ آف دا وومن, اس سے اس کا پیسہ بٹورو. فزیکل ابیوز, سنگل مدرس کی ہم بات کریں, ویسے تو ہے ہی ہے, فزیکل ابیوز تو ہے ہی, بٹ لوگ یہ نہیں سوچ رہے کہ بھائی وہ ایک تکلیف کے اس مرحلے سے گزر رہی ہے کہ جہاں پہ ہمیں اس کو سپورٹ کرنا ہے. اچھا, فزیکل ابیوز میں صرف یہ نہیں کہ وہ سیکشل اسالٹ پہ آ جائے, فزیکل ابیوز یہ بھی ہے کہ آپ اس کے رشتہ دار ہو, آپ اس کے دوست ہو, آپ اس کے عزیز ہو, آپ اس کو امپاور کرو, آپ اس کو ہمت دو, آپ اس کو اسٹرینتھ دو. ہمت توڑتے ہیں بچوں کو لے کے کہاں جاؤ گی, بچے دے دو. کتنے رشتہ دار ہوں گے جنہوں نے کہا ہوگا بچے دے دو, اچھا باپ خود پالے گا, ہاں آزاد ہو جاؤ گی, بچے دے دو. وہ لوگ جنہوں نے یہ تک مجھے کہنا شروع کیا کہ چپ چاپ وہیں پہ وہ مار کھا لیتی, وہیں پر ہی تم پٹ جاتی, اسی کے ساتھ 100 لوگوں کے جوتے کھانے سے اچھا ہے ایک کے جوتے کھا لو. اور میں نے صرف یہ کہتی تھی اللہ مجھے کس گناہ کی سزا مل گئی. بہرحال جو ہو گیا, جو ہوتا رہا, ہو رہا ہے, ہوا جو بھی دنیا میں, یہ دنیا ہے, میں نے بھی یہ صبر کر کے پھر کہ بھائی ہو گیا نا, اب میں بھی دکھاتی چیزوں نے آپ کو بہت اسٹرانگ, پتھر ہوں میں بھی پھر عورت ہوں, میں بھی دکھاتی ہوں کہ دنیا کو لگتا ہے کہ عورت جو ہے کمزور چیز ہے, وہ چیز نہیں ہے. جیسے تم انسان ہو نا, میں بھی اتنی انسان ہوں. مجھے کوئی سیلف ڈسٹرکٹیو بولے کہ جی میں اپنے آپ کو اتنا زیادہ وہ ریسٹرکٹ کر کے رکھا ہوا ہے ایموشنلی بھی کہ میں آئی ڈونٹ گیو اپ آن تھنگس, تو میں میں آپ کو بتاؤں, ایک شیشے کو پتھر سے آپ اٹھا کے توڑ دو پہلے, ٹھیک ہے, وہ پورا شیشہ ٹوٹ گیا ہے, اس کے بعد آپ سب نے کہا بڑے سے بڑا مستری بلا کے میں وہ شیشہ جو ہے میں جوڑ دیتا ہوں. شیشہ جڑ جاتا ہے مگر اس کی دراریں تو نہیں جاتی نا, نہیں جا سکتی. اسی لیے میں یہی بات بتاتی ہوں کہ دو لوگ جب ٹوٹتے ہیں نا تو دونوں اپنی طرف سے بہت ٹوٹتے ہیں, بہت ڈیزاسٹر. کیوں اللہ تعالیٰ کو طلاق ناپسند ہے, وہ عرش ہل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ ناراض غصے میں تب آتا ہے جب کسی کی طلاق دیکھتا ہے. اللہ کی ہسٹری میں آپ دیکھ لیں ناپسندیدہ چیز صرف اور صرف طلاق ہے. مگر وہ جو درار ہے جو شیشے میں اب پڑی ہوئی ہے, بڑا سا بڑا مستری بھی اس چیز کو تو نہیں ٹھیک کر سکتا, وہ تو ٹوٹ گیا. اسی لیے آپ کی لائف جو کچھ بھی ہے, اب آپ کہتے ہیں نا کہ نہیں آپ چل گئے, کام کر رہی ہیں, بچے پال رہی ہیں, سب کچھ ہو جاتا ہے. بچے پل رہے ہوتے ہیں, بچوں کو اچھا ماحول دینے کے لیے آپ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں, ان کے فیوچر کے لیے, ان کی تعلیم کے لیے, ان کے ماحول کے لیے, معاشرے کے لیے, ان کی آگے کی شادیوں کے لیے. بٹ واٹ یو سفر نا, وہ کبھی بھی ہیل نہیں ہو سکتا. چاہے وہ ہو سکتا ہے کسی مرد کی بھی زندگی میں کوئی برا آیا ہو, مگر کوئی ہیل نہیں کر سکتا, چاہے مرد ہو یا عورت. بچوں کے لیے بس کھڑا ہونا پڑتا ہے, بٹ آپ کی لائف کھڑی نہیں ہوتی. آپ اندر سے اسی طرح ٹوٹتے ہیں 20 سال کے بعد بھی, جو پہلے دن ڈیورس کا پیپر دے کے ٹوٹتے ہیں. یاد رکھیے گا آپ ابھی بھی اسی سچویشن میں ہوں گی اور نہیں نکل سکتی. دیکھو نا, نہیں میں اس کو کہوں گی کہ ایسا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ صبر ڈالتا ہے. میں نے آج
जो है ना ख़वातीन को हील करने के लिए ये शो रखा है। मैं वही उसी बात पर आने लगी थी। मैं एग्जांपल हूँ, मैं उसी बात पर आने लगी थी अभी। मैं समझती हूँ अल्लाह ताला आपको जो तकलीफ अपने प्यारों को देता है, तकलीफ में वो इतनी डालता है जितना आप सह सको, और आप मैं दिन ब दिन स्ट्रांग होती जा रही हूँ। मैं आपकी इस बात से 100% और मैं इतनी आपको कोई वापस नहीं दे सकता अंबर, ये बात क्लियर है। मगर जब आपका कम्युनिकेशन अल्लाह से इतना स्ट्रांग हो जाता है ना, आप उस ट्रॉमा को आप सोच चेंज करो ना यार, तुम्हारी जिंदगी में एक अच्छा इंसान आ जाएगा, तुम भूल जाओगे सब चीजें, यू विल बी हील्ड। इट्स नॉट ऑलवेज द केस। बात यही तो हो रही है। और मैंने तो खोला ली, मैंने तो खोला ली, मैं यही बात हमेशा करते हैं। लोग दफन करना था। सिचुएशन में आप अटके रहते हैं, आपको पता है, मैं ये बता मत अटको मैं यही बात हमेशा अपने सेशंस में मैं यहाँ पे ना करती हूँ। मैं आप सबसे हटके मैं इधर जाना चाहूँगी। बहुत सारी लड़कियां मूव ऑन नहीं कर पाती, उनको उस शख्स से प्यार होता है जिससे उनकी डिवोर्स हो जाती है। होता है, ये क्या बात करें? सही कह रही है। वो तो कोई लैंप तो नहीं है कि तलाक स्विच बंद, नहीं ऐसे थोड़ी होता, नहीं यही तो बल्ब ऑफ हो गया, इंसान है नहीं। तो एक सबसे पहले तो मुझे आपसे वो पॉइंट्स चाहिए कि वो मूव ऑन कैसे करे, उस बंदे को दिल से कैसे निकाले, क्योंकि अब निकालना पड़ेगा, मजबूरी है उसकी, वो कैसे निकाले। देखिए, सबसे पहले तो मैं कहना चाहूँगी कि आई एम रियली टच्ड आफ्टर लिस्निंग आप लोगों की फ़िज़ा, एम्बर, वर्दा, बीरा, वाकई सच अ स्ट्रॉन्ग ब्रिलियंट लेडीज़ किस तरह से अपनी लाइफ को आगे लेके चल रही हैं। नेता, आपके प्लेटफॉर्म से अगर ये इतनी अच्छी सक्सेस स्टोरीज आगे गई हैं ना, कि डिवोर्स के बाद किस तरह से इन्होंने आगे से कोप अप किया है, सबके लिए एक स्ट्रॉन्ग ज़बरदस्त मैसेज है और बहुत खुश आइन चीज़ जो आज आपके थ्रू मिली है। सेकेंडली मैं कहना चाहूँगी कि देखें, ये फेज़ है, डिवोर्स इज़ अ फेज़। मैं सबको ये बात बताना चाहती हूँ, इट्स अ जर्नी, इट्स नॉट लाइफ। ये जिंदगी नहीं है, ये जिंदगी का एक फेज़ था, जो फेज़ है जिससे हम गुजर रहे हैं। तो हमें फील करना है उसकी तकलीफ को भी, उसके पेन को भी, और ये कह के कि इट्स ओके। जब अगर मुझे चलते हुए ठोकर लगी तो दर्द तो थोड़ा होगा ना, कि इट्स ओके, मैं टकराई थी तो दर्द हुआ, तो ये फेज है, दर्द आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो जाएगा। अच्छा, मैं आपसे ये पूछ रही थी कि जैसे फॉर एग्जांपल अलग अलग चीज़ें हैं, एक ट्रॉमा ये भी होता है कि जिससे आपकी डिवोर्स हुई है, आप उससे इमोशनली अटैच हो, बिल्कुल। उससे सबसे पहले मैं ये पूछना चाहती हूँ, उससे डिटैच कैसे हो? क्या उससे मिलना जुलना छोड़ दें, या जो कनेक्शन आपके बच्चों की वजह से उससे कुछ अरसे के लिए उससे बिल्कुल अलग कतई ताल्लुक कर लें तो शायद हेल्प मिलेगी, या नहीं? बिल्कुल मिलती है, सब स्ट्रैटेजीज वर्केबल होती है, लेकिन इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं। देखें, जिससे हमारा ये रिलेशनशिप ख़त्म हुआ, डिवोर्स हुआ, कुछ भी हुआ, तो उसमें हमें एक चीज़ याद रखनी है कि वो प्यार और अटैचमेंट में फ़र्क होता है। वो एक्चुअली अटैचमेंट हो जाती है। इतना जुल्म सहने के बाद भी हम कहें वो प्यार था, प्यार नहीं था, वो टॉक्सिक अटैचमेंट होती है कि आप उसमें जुड़ जाते हो और आप चाह के भी इसीलिए डिवोर्स के फैसले पे नहीं पहुँच। वही चीज़ डिवोर्स के फैसले पे भी कोई लोग 7 साल, कोई 13 साल, कोई 8 साल क्यों फंसते हैं? वो उस टॉक्सिक अटैचमेंट की वजह से, चाह के भी नहीं। अब चले आप अलग हो गए, किसी भी तरह तलाक हो गई या खुला लिया या कुछ भी हुआ, उसके बाद बिल्कुल बिल्कुल ये बात पॉसिबल है कि आप अपनी लाइफ में वापस आ सकते हो। वो किस तरीके से, मुझे बताएं कैसे? टाइम लगता है, पहले तो आप एक्सेप्ट करें कि टाइम लगेगा, उस जर्नी, और ये फेज है, जर्नी है। सेकंड ये कि देखें, आपको उसकी याद भी आएगी, उस टाइम गुजरे वक्त का, ठीक है, पास्ट भी वापस नहीं आता, तो आपने माइंडफुल रहना है। सबसे पहले माइंडफुल कैसे रहें? माइंडफुल होता है अपने आज में रहें, अपने आज की खूबसूरती को देखें, अपने आज के जुड़े लोग जो आपसे प्यार करते हैं उनको देखिए, उनको पहचानें। सिर्फ एक ही रिश्ता नहीं है। फिर मैं एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात कहना चाहूँगी कि हर इंसान की अपनी शख्सियत है, अपनी आइडेंटिटी है। उन तमाम ख़वातीन को कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ अपनी आइडेंटिटी को पहचानें। क्यों आपकी आइडेंटिटी सिर्फ उस शख्स के साथ ही थी कि मैं उसके साथ जुड़ी रहूँगी तो मेरी आइडेंटिटी, अब मैं डिवोर्स्ड हूँ तो अब मेरी सोसाइटी में कोई आइडेंटिटी नहीं है। आई नो इसमें माशरे का बहुत बड़ा हाथ है कि वो कहता है कि तो डिवोर्स हुई तो तलाक याफ्ता है। कहने दीजिए, आपकी ज़िंदगी आपकी है, आपकी आइडेंटिटी आपकी है। जब आपको उसके ख्याल आता है, आप अपने आप को देखें शीशे में कि ये मैं हूँ, ये मेरी ज़िंदगी है। मेरी ज़िंदगी उस टाइम नहीं है कि मेरे साथ भी कोई खड़ा हो, मेरी अपनी ज़िंदगी है। हाँ, जो जुड़े रिश्ते हैं वो जब तक अच्छे हैं, ठीक से हैं, मैं भी हूँ, वो भी ठीक से चल रहे हैं, तो बिल्कुल हम उसको एक्नॉलेज करके खूबसूरती के साथ आगे बढ़ेंगे। लेकिन प्लीज़ अपनी आइडेंटिटी, अपनी शख्सियत को पहचाने, किसी के साथ मैं जो ये वाला सेगमेंट ख़त्म कर रही हूँ, मेरे पास टाइम ख़त्म हो गया, तो अब इन दी एंड क्या कहना चाहेंगी ख़वातीन को जो डिवोर्स के ट्रॉमा से निकली हैं,
बस टाइम इतने शॉर्ट है, मैं नहीं सिर्फ खत्म करना ये चाहती, मतलब लेकिन किस तरह से कोप अप करने वाली बात करूंगी मैं सिर्फ, हाँ, मैंने एक किया एक था। बात आप करें जी। कौन कह रहे आप? अंबर से start। जी अंबर। कोप अप मैं ये समझती हूँ, हमेशा ये सोचें कि डाइवोर्स हो गई ना तो हो गई, हम बुरे नहीं है, ठीक किस्मत में था। ऐसे इतने लोग हैं, मैं हमेशा अपने नीचे वाले लोगों को देखती हूँ जिनके बच्चे अब नॉर्मल हैं, जिनके हॉस्पिटल में थैलीसीमिया है, बहुत सारे दुख ठीक है। मैं कहती हूँ यार एक डाइवोर्स में हम रो रहे हैं, मतलब मैं कहती हूँ इतने नाशुक्र हैं, अल्लाह ताला ने इतना कुछ आपको दिया है, आपके बच्चे हैं ना, उनको सलामत, उनको सलामत रखो। मैं अपनी काउंसलिंग खुद करती हूँ, नहीं अल्लाह मियाँ कोई बात नहीं, एक क्या दो क्या, मुझे इतनी हिम्मत देना, बच्चों का गम का हिम्मत देना, मैं तो करोड़ों लाखों से अच्छी हूँ। क्या एक आदमी के जाने पे मैं अपने आप को डिप्रेस कर लूँ? नो वे, बिल्कुल नहीं। आप अच्छी हैं, आपने अपना फुल दिया, ये आपका दिल जानता है, आपको किसी के लिए रोने की कोई जरूरत नहीं है। आप अपने नीचे हॉस्पिटल्स में लोग क्या क्या जिनके आप बच्चे, क्या कहोगी? बस मैं भी ये कहूँगी, देखिए अगर आप ये इस चीज़ को लेके बैठ जाएंगे ना कि ये मेरे साथ क्यों हुआ, मैं ही क्यों, तो उस पर ज़िंदगी आपकी ना ख़त्म हो जाएगी। मेरा ये पर्सनल बिलीफ है। आगे बढ़े, अपलिफ्ट करें अपने आप को। अगर आप करियर ओरिएंटेड हैं तो अपने आप को फोकस कर लें उस तरफ। अगर आप चाहती भी हैं कि आप शादी करना चाहती हैं दोबारा, आपका पूरा हक है, आपका कानूनी भी, आपका शरई हक भी है, आप करिए। और अगर आपको सोसाइटी उसमें तनकीद करती है तो प्लीज़ मैं कहती हूँ अपने आप को इतना हेड स्ट्रेट बनाएं कि जो कुछ भी कुछ कह रहा है तो बस जस्ट इग्नोर इट। कुछ ऐसा बनाए कि लोगों की हिम्मत ना हो कुछ कहने की, डरे आपसे कुछ कहने में कि ये कौन होता है, फिर भी लोग कहते तो हैं। एक आखिर बात ये कहना चाह रही हूँ, माओ को कहना चाहती हूँ प्लीज, बेटियां भी इतनी प्यारी होती हैं जितनी बेटे प्यारे होते हैं, बेटियों को सपोर्ट करें। दूसरा, अगर आपको ये लग रहा है कि डिवोर्स कोई बड़ी चीज़ है तो प्लीज़ फ़लस्तीन की तरफ नजर डाल के देख ले कि वहाँ क्या हो रहा है, तो आपको खुद ब खुद लगेगा कुछ नहीं है। एग्जैक्टली, बस थैंक यू, बहुत शुक्रिया आप लोगों का। अल्लाह करे आप लोगों के इस शो के ज़रिए बहुत सारी टूटी हुई ख़वातीन जो अपने आप को जोड़ नहीं पा रही हों, इन किसी की भी बात उनके दिल को लगे और वो अपने आप को जोड़ने में कामयाब हो जाए। और मैं यहाँ जो इर्द गिर्द जो उनके लोग हैं उनसे भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि लोगों को हील होने का मौका दें, ना कि उनके ज़ख्मों को कुरे दें और उन पर नमक लगाएं। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। अल्लाह मियाँ आपको बहुत खुशियाँ दे, बहुत कामयाबियाँ दे, क्योंकि अल्लाह ताला अगर कुछ लेता है ना तो उसके एवज़ बहुत कुछ देता भी है। एंड यू ऑल आर ब्लेस्ड माशाल्लाह। एक छोटा सा ब्रेक के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। थोड़ा अपने प्रोग्राम का टॉपिक चेंज करते हैं और गेस्ट भी चेंज हैं। मेरे साथ इस वक्त यहाँ मौजूद हैं ब्रिटिश डिप्टी हाई कमिश्नर सारा मूने, और ये ख़ास तौर पर इसलिए यहाँ मौजूद हैं क्योंकि बात कर सकें। एक तो जो किंग चार्ल्स III हैं उनकी बर्थडे भी अनकरीब है, नवंबर में उनकी बर्थडे होती है। उस हवाले से हम बात करेंगे मिलकर ग्लोबल वार्मिंग यानी क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो एक पाथ बना है यूके एंड पाकिस्तान के हवाले से, उसकी अवेयरनेस के हवाले से आज हम सारा मोने से यहाँ बात करेंगे। सो सारा मोने इज़ हियर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? I'm very well. Thank you for having me. Thank you for coming. So there are some questions which I want to question you, and you have to answer them. We are more than 1 year on from Pakistan's devastating 2022 floods, and I can't just think over it. Can you please give an overview of how the UK worked with Pakistan during these floods, and what the UK has been doing since in regards to helping Pakistan improve its climate resilience? Yeah. So I arrived here about the same time as the floods, and it was a deep shock. But I think the UK acted very, very quickly to bring in substantial amounts of humanitarian aid for the immediate relief of the millions of people that were affected by the floods. Yes. But since then, we've been focusing on a number of areas, particularly on those flood-stricken communities. We've been looking at education, so how we can rehabilitate schools, how we can encourage more kids into school. It still worries us, the number of children who are out of school following the floods, particularly girls. But generally, on sort of stepping back from the floods itself, I think a lot of what we have been doing is to try and build greater resilience within communities.
against climate change. Yes. And so we're developing very much a sort of climate change partnership, putting climate first in a lot of our interactions across Pakistan. And that's something we will continue to do. We're doubling the amount of investment next year in climate resilient Pakistan as part of a general significant increase in our ODA. But climate is key to all of this. That's great. The use of innovative new technology is constantly raised as a means to mitigate the impact of climate change. Has the UK been incorporating new technology into its climate and environmental programs? It has generally, both in the UK and internationally. One particular one, which is I think is really exciting, is the use of AI to develop an early warning, an early detection system for forest fires, which identifies where the fires are likely to break out, how they will spread. And this will will trigger responses in the local communities to ensure that they can defend themselves as far as possible and move away from danger. This is being done in collaboration with LUMS and with the Worldwide Fund for Nature. It's a pilot at the moment. We're aiming to scale it up across vulnerable areas in Pakistan. It's a very exciting development. So COP28 is on the horizon. Can you please outline what the UK will be advocating for? Yes. And what is COP28? So COP28 is the climate group, international climate group, that will get together in Dubai in a few weeks' time, a few days' time really, to actually assess how far we've got on our commitments and to understand how we can strengthen those commitments and screw down further on climate change. So what we want from COP28 is a commitment to 1.5, the commitment to 1.5 by 2030, and keeping that alive is really important for us. Secondly, we want to look at ways we can further build resilient communities and keep driving, keep improving our offer on this. And then, really important to us is stopping and reversing the trend of biodiversity loss globally. And this is something which we've worked very hard at to bring into COP to understand the relationship between climate and biodiversity. And for me, I think what I would like to see is Pakistan extend the leadership it displayed at COP27 into COP28 and partner with some of the programs that we're delivering there. And I'm really excited about working with Pakistan on this. Wow. So Pakistan is known to be a climate vulnerable country, as you say before. What would you like to see Pakistan do more of to weather future climate shocks? I think there are a number of areas here. I mean, one area which I think is critical is there's a huge climate financing gap in Pakistan. And to fill that gap, Pakistan has got to crowd in significant private sector investments, domestic and international. And for companies to invest, they need stable macroeconomics, and they need a clear rule of law, and they need to understand that where there are disputes, they will be settled easily. So I think there's a macroeconomic issue there. I'd also would really welcome Pakistan joining the Commonwealth Blue Marine Charter's action group. And I think that there's a real benefit here for Pakistan. This is about innovative and quality stewardship of marine resources. Pakistan already exports about £400 million worth of fish product. Yes. And if they were able to join this group to share the innovative best practices that are developing there, you could see that growing quite considerably. Yes. Like now, everybody is aware that the UK is about to celebrate the 75th birthday of King Charles III in November. And I know I'm invited as well. King Charles is known for being an advocate for the environment. Can you tell us a bit about the environmental interests and how you are planning to celebrate his birthday here in Pakistan? So yeah, he's always been an advocate for the environment and, you know, made
significant changes to his own estates years and years before anyone was talking about climate change, introducing solar power, organic farming methods. And this is something the whole royal family is now very, very positive about, and including the Prince of Wales, Prince William, who's head of the Earthshot Prize. So this is key. And because of this, as we celebrate the King's birthday over the coming weeks in 3 parties in Lahore, in Islamabad and here in Karachi, we'll be very much focusing on green themes, and all the products that we use will be sustainably sourced. And this is very much how we want to achieve this. And also, for us in the Deputy High Commission in Karachi, it's an opportunity to celebrate our year-long relationship with the Karachi Relief Trust, who are rebuilding after the floods, and who we are looking at moments to support their funding and fundraising events. Wow, Sarah, it's always been a pleasure to talk to you, to interview you. Thank you so much for coming and telling these important factors to us. Thank you so much. Thank you. Thank you. जी, तो ये था आज का प्रोग्राम. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल. दुआ में याद रखिएगा. गुड मॉर्निंग पाकिस्तान एंड खुदा हाफिज़.